वाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, अज़मते किरदारे मुस्तफा, अज़मते मज़हबे इस्लाम। इनको क्या खातिर, इनकी क्या बात सुनेगा? जिसको नमाज बुरी लगती है और जिनको ज़िनाकारी अच्छी लगती है और हिजाब जिनको बुरा लगता है। हिजाब का मतलब है कि चेहरा अजनबी मर्दों से छुपा रहना। हिजाब का मतलब है कि बदन का ढांचा, स्ट्रक्चर अजनबी मर्दों से छुपा रहना। औरतें पर्दे की चीज हैं। औरतों का स्ट्रक्चर ही अल्लाह ने ऐसा बनाया है जिसमें अल्लाह ने कशिश रख दी है, वरना एक काली कलोटी औरत किसी के निकाह में कैसे जाएगी, कैसे वो बच्चा, कैसे वो माँ बनेगी, कैसे शौहर, एक मर्द उसको बर्दाश्त करेगा? ये अल्लाह ने कशिश रखी है। अल्लाह के नाम पे जहां निकाह होता है तो हूरों की तरफ बंदा निगाह नहीं उठाता, अपनी काली कलोटी बीवी ही उसको सबसे बड़ी हूर नजर आती है। ये अल्लाह की तरफ से मोहब्बत डाल दी जाती है। ये एक कशिश है उसमें, उसका पूरा जिस्म ही अल्लाह ने पुरकशिश बनाया है। चेहरे पे दाढ़ी नहीं दी है, जो कि चेहरे पे दाढ़ी मर्दों की अच्छी लगती है, औरतों की नहीं। अगर औरतों के चेहरे पे दाढ़ी निकले तो मसला उसका यही है कि वो दाढ़ी के बाल नोच डाले, जिससे कि शौहर को नफरत पैदा होती हो। और वो काम अगर मर्द करे तो हराम है इसके लिए। अगर मर्द दाढ़ी के बाल नोच डाले तो हराम है, अगर मर्द दाढ़ी के बाल मूंड डाले तो ये हराम है, और ये नामर्द और हिजड़ा हो जाएगा। अगर हमने मुंडवाया, मेरे बेटे ने मुंड लिया, मेरे पोते ने मुंडवाया, मेरे पोते के बेटे ने मुंडवाया, 4 नस्ल हो गई। और फिर मेरे पोते के मेरे उस 4 नस्ल के बाद वाले बेटे ने मुंडवाया, फिर उसके बेटे ने मुंडवाया। 7 नस्ल के बाद अगर जो नस्ल पैदा होगी लगातार अगर दाढ़ी मूंडी गई तो 8वीं नस्ल हिजड़ों और नामर्दों की पैदा होगी। अभी तो अल्हम्दुलिल्लाह आज से 100 साल पहले 7 नस्ल अब तक नहीं हो पाई है, क्योंकि 100 साल पहले हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सारे लोग दाढ़ी रखते थे। और आज भी हिंदुओं का जो धर्म गुरु है वो सब दाढ़ी रखता है। जैसे गुरमीत सिंह को देख लीजिए, आशाराम को देख लीजिए, उनके बेटे नारायण स्वामी को, नारायण को देख लीजिए, और जितने भी उसके पंडित जी हैं सबके सब दाढ़ी रखते हैं। मोदी जी को देख लीजिए, ये खुद दाढ़ी रखते हैं। कोरोना काल में दाढ़ी थोड़ी लंबी हो गई थी, और अभी जब थोड़ा सा बदन टाइट हो गया, अब 2024 का इलेक्शन आने वाला है, तो अब इनकी दाढ़ी अब धीरे धीरे छोटी हो गई। अब ये बिल्कुल मॉडर्न, अमेरिका जाना है, स्विट्जरलैंड जाना है, विदेशों की यात्रा करनी है। मगर कोरोना काल में घर में थे तो बस सदमे से दाढ़ी लंबी हो गई थी। लोग समझ धोखा हो जाता था कि मौलवी साहब है कि पंडित जी की है, पंडित जी है या कौन है। तो दाढ़ी उसके यहाँ भी बहुत है, और आजकल तो सारे एक्टर वाला दाढ़ी रख रहे हैं, तो नौजवान लोग बगैर तकरीर की भी दाढ़ी रखना शुरू कर दिए हैं। ये दाढ़ी जो अभी रख रहे हैं, ये फ्रेंच कट दाढ़ी, उससे सवाब नहीं मिलेगा। सवाब उस दाढ़ी में मिलेगा जो दाढ़ी नबी की सुन्नत समझ के रखा जाएगा। और ये जो क्या बोलता, कौन खिलाड़ी सब है, वो सब क्रिकेटर सब है, वो उन सबों की नकल में जो दाढ़ी रखेगा, उन सबों की नकल में जो दाढ़ी रखेगा, विराट कोहली जैसे रखता है, तो उसकी नकल में रखने वालों को कोई सवाब नहीं मिलेगा। सवाब मिलेगा उसकी नकल में जो इमाम हुसैन की तरह दाढ़ी रखता हो, इमाम हसन की तरह दाढ़ी रखता हो, हसनैन करीमैन के नाना जान की शरीयत पर अमल करते हुए दाढ़ी रखता हो, उनको सवाब मिलेगा। तो मैं पहले चीखता था, सुनता नहीं था, फिल्म वाला दाढ़ी रखा और सब लोग नाचने लगे। सोच ही फिल्मी स्टाइल की हो गई है। अब जरा गौर से सुनिए जो मैं आपसे कह रहा हूं। मैं कह रहा हूं कि इस्लाम के कवानीन में वो दम है कि दुनिया से अंधकार दूर हो जाए। आज 1000 लोग प्रयास करते हैं कि ज़िना दूर हो, मगर दूर नहीं हो रहा। हुजूर हदीस में आया है कि आखिर ज़माने में कुत्ता कुत्ती की तरह लोग ज़िना करेंगे, कोई बोलने वाला नहीं रहेगा कि ऐसा क्यों करता है, क्योंकि सबका ज़मीर मर जाएगा। सब पैसा कमाने के पीछे इतने पागल हो जाएंगे, क्या अखलाक, क्या अदब, क्या एहतराम, क्या डिसिप्लिन। बोलेगा लोग कि डिसिप्लिन करेंगे तो पैसा मिलेगा क्या? मौलाना को सलाम करेंगे पैसा मिलेगा क्या? इमाम हुसैन की महफिल में जाएंगे पैसा मिलेगा क्या? हर 5 टाइम जमात से मस्जिद में पढ़ने जाएंगे पैसा मिलेगा क्या? यानी समझ लें कि उसको अपनी जबान में आप क्या कहें, जिसकी खमीर में पैसा पैसा बसा हुआ है। और जब पैसा बस जाएगा, सिर्फ पैसा चाहिए, चाहे जिस तरह से हो पैसा चाहिए। यही वजह है कि आज पैसा कमाने की धुन के नशे में औरतें आज एयर होस्टेस हैं वो, और दिन में हवाई जहाज पर सफर करती हैं और रात में बड़े बड़े अरबपति के बिस्तर को गर्म करती हैं। एयर होस्टेस बनने की तनख्वाह है 50,000 रुपए माह, और वहां एक दिन बिस्तर गर्म करने के बदले मिलता है 1 लाख रुपए एक रात के बदले में। इस तरह से दौलतमंद होने के नशे में शादी से पहले ही माएं बन जाती है, शादी से पहले ही हमल गिरा देती है। पैसे का जुनून जब लड़कों पे चढ़
चाहता है, ये शराब बेचता है, ये लॉटरी का टिकट बेचता है, ये पबजी खेल तमाशा खेलता है, ये मोबाइल पे तमाशे करता है, पैसा कमाना चाहता है, जुआ खेलता है, ये नशा है पैसा कमाने का। मगर हुजूर ने कभी कहा था अद्दुनिया जीफतुन व तुल्लाबुहा किलाब, ये दुनिया मुर्दार है, उसके तलबगार कुत्ते हैं। जिस तरह मरी हुई बकरी को आदमी नहीं कुत्ता खाता है, उसी तरह नमाज रोज़े हज और ज़कात को छोड़कर जो सिर्फ दुनिया कमाना चाहता हो, उसकी मिसाल मरी हुई बकरी खाने वाला कुत्ते की है। हुजूर ने अपने गुलामों को डराया है, ये दुनिया 100 साल की, जिसमें बचपन जवानी बुढ़ापा सब है, एक दिन मालूम होता है। दुनिया की जिंदगी एक दिन की मालूम होती है, लेकिन मरने के बाद जहां जाना है, रब को मुंह दिखाना है, वहां का एक दिन 50,000 साल के बराबर होता है। इसलिए कुरान शरीफ के 6,666 आयतों में आखिरत पे ज्यादा जोर दिया गया है, ताकि जब दिमाग में आखिरत और जन्नत की बात रहेगी तो पैसे की जो ललक है, जो धुन है, वह धुन धीरे धीरे कमजोर होती जाएगी। आज मुसलमान भी काफिरों को देखकर जो पैसा कमाने का जुनून चाहा है, इसमें ज़िना हो मगर पैसा चाहिए, शराब हो मगर पैसा चाहिए, सूद हो मगर पैसा चाहिए, चाहे ताश हो फ्लश हो मगर पैसा चाहिए, चाहे जो भी करे मगर पैसा चाहिए। इसी जुनून ने मुस्लिम समाज को भी डैमेज कर दिया, काफिरों के सामने इसे जलील और रुस्वा कर दिया। तो काफिर तो यहाँ भी जहन्नमी, मरने के बाद जहन्नमी, हमेशा के लिए जहन्नमी। कम से कम तू तो दुनिया में सबर कर ले, ज़िना करने के बाद 1 लाख मिले और निकाह करने के बाद 1 पैसा ना मिले तो निकाह को तरजीह दे और ज़िना को पांव के नीचे रौंद दे। हराम का 1 करोड़ रुपया, हलाल का 1 रुपया, इस 1 रुपये को हराम के करोड़ों पे तरजीह दे और हराम के करोड़ों को पांव के नीचे रौंद कर एक को इख्तियार कर, या जान ले कि दुनिया की जिंदगी एक पानी का बुलबुला है, असल बाकी रहने वाली चीज आखिरत है। जिस दिन यह बात भुट्टी में पिला दी गई तो काफिर तो जलील है ही, मुसलमान इस दुनिया का हाकिम बन जाएगा, सारी दुनिया इसको देखी जाएगी। वादा है अगर तुम मेरे महबूब का गुलाम बन गया तो जन्नत तो वहां मिलेगी, इस दुनिया की हुकूमत तुझको अता कर दी जाएगी। जिंदाबाद। जो ख्वाहिशात का गुलाम है उसको दुनिया नहीं दी जाती है, जो ख्वाहिशात के पीछे पागल हो जाए उसको अल्लाह दुनिया नहीं देता है। अल्लाह दुनिया उसको देता है जो अबू बकर, उमर, उस्मान, अली बनकर सूखी रोटी खाता है और करोड़ों के खजाने को गरीबों, फकीरों, मिस्किनों में तकसीम करता है, उसे दुनिया की सल्तनत देता है। मुसलमानों को दुनिया से क्या मतलब है? मुसलमानों को जन्नत से मतलब है, मुसलमानों को आखिरत से मतलब है, मुसलमानों को दुनिया से नहीं बल्कि आखिरत को प्रायोरिटी देने से मतलब है। यही फॉर्मूला इमाम हुसैन ने अपनी लाइफ से दुनिया वालों को समझाया है। मदीने पाक में इमाम हुसैन मौजूद है, अब उनके सामने 2 ऑप्शन मौजूद था। अब जरा उनकी जिंदगी से रोशनी हासिल कीजिए। मैं बताता हूं उनकी जिंदगी का चैप्टर खोलता हूं, क्यों ये वाकया हुआ। वो कहानी अफसाना नॉवेल नहीं, फैक्ट बयान करता हूं कि क्यों ये वाकया हुआ। हुसैन आजम की जिंदगी में इतनी बड़ी चेंजिंग कैसे आई कि वह सारा कुंभा लुटाने के लिए मदीना छोड़कर मक्का और मक्का छोड़कर कूफा चले गए। आखिर ऐसा क्या हुआ? हुसैन आजम ने कुरान करीम की चलती फिरती तफसीर बनकर जीने का तरीका सिखाया है। हुजूर ने कहा था 2 चीजें छोड़ के जा रहा हूं, एक कुरान और एक अहले बैत। इन दोनों की रस्सी को थामे रखना, तुम गुमराह नहीं होगे। अगर दोनों में से एक रस्सी भी कमजोर हुई, मुमकिन है कि तू तबाह हो, बर्बाद हो जाए। हिदायत पाने के लिए दोनों रस्सी को थामे रखना, कुरान और अहले बैत। अहले बैत का मतलब ये नहीं कि सिर्फ सैयदों को सलाम करना और सैयदों का पांव चूमना और सैयदों की इज्जत करते हुए उनको 5 टका नजराना दे देना, ये मतलब नहीं है। मतलब है इज्जत तो अपनी जगह, जब ये बड़े हैं, अल्लाह ने बड़ा बनाया है, जब इनके बदन में मुस्तफ़ा का खून है, ये तो काबिल एहतराम है ही, इसे काबिल एहतराम है। न उनके सामने ऊंची आवाज में बात करनी है, न उनके सामने बेअदबी का मुजाहरा करना है। जब हमारे बाप हैं, जब बाप को आंख दिखलाना हराम है, बाप माँ को उफ कहना हराम है, बाप माँ की तौहीन हराम है। सैयद तो बदरजे औला मुस्तफ़ा के खानदान से है, उसकी इज्जत तो जरूरी है, लेकिन हुजूर के कहने का जो मतलब था वह मतलब है कि कुरान और अहले बैत या दोनों को थामे रखना। कुरान टेक्स्ट बुक है, कुरान करीम एक किताब है, एक किताबे हिदायत है, और उस किताब में जो कुछ है उसको प्रैक्टिकल करके मुस्तफा के घरवाले ने बता दिया है। यानी कुरान पाक टेक्स्ट बुक है,
اور اس کا پریکٹیکل مصطفیٰ کے گھر والے ہیں، خانوادہ نبوت ہے، یہ اہل بیت مصطفیٰ ہے، یہ نبی کے گھر والے ہیں جنہوں نے قرآن پاک کی چلتی پھرتی تصویر بن کے بتایا ہے، وہاں پڑھو اور یہاں اس کی تشریح دیکھو۔ قرآن نے کہا صبر کرو، یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ۔ قرآن کریم نے کیا کہا؟ اے ایمان والو صبر اور نماز سے مدد چاہو، یعنی جب مصیبت میں گھر جاؤ تو نماز پڑھو، نماز سے حوصلہ ملے گا، نماز سے حوصلہ ملے گا، نماز سے خودکشی کا رجحان ختم ہو جائے گا۔ آج جتنے لوگ خودکشی کرتے ہیں 99.9% اکثر لوگ بے نمازی ہوتے ہیں۔ نمازی خودکشی کیا یہ بہت کم ہوتا ہے۔ اس بار حج کے موقع پر ایک شخص نے بیان دیا کہ ہمارے گھر کے لوگ جہاں حج کرنے جس روم میں ٹھہرے تھے وہی ایک ہندوستانی حاجی اپنی بیوی کے ساتھ گیا تھا، بیوی کے ساتھ وہ گھومنے کے لیے گیا، وہاں بھی ہندوستان پاکستان بنگلہ دیش کے لچے لفنگے قسم کے لوگ جو چند سکہ کمانے کے لیے جاتے ہیں، جہاں کی ایک نیکی 1,00,000 کے برابر ہے، مگر یہ پیسے کمانے والے کتے اس حرم کی زمین پر بھی حرام خوری حرام کاری سے باز نہیں آتے ہیں۔ وہاں بھی چنانچہ وہاں بہت خطرناک سب کام ہوتا ہے کہ ٹیکسی ڈرائیور سنسان جگہ پہ لے جائے گا، ٹیکسی روک کر کے سارا پیسہ جو پاس میں ہے سب لوٹ لے گا، وہیں چھوڑ کے ٹیکسی لے کے بھاگ جائے گا۔ یہ تو سنتے تھے، مگر یہ کہانی نہیں سنتے تھے کہ صاحب ٹیکسی والا لے جائے اور بیچ راستے پہ سنسان جگہ ٹیکسی بند کر دے اور بولے ٹیکسی خراب ہو گئی ہے۔ مرد کو بولا کہ تم ٹیکسی کو دھکا مارو، مرد نیچے اترا، ٹیکسی کو دھکا مارا، دھکا کیا مارے گا، ہاتھ اترا جیسے ہی فوراً اسٹارٹ کیا اور اس کی بیوی کو لے کے چلا۔ حج سے پہلے دونوں حج کا احرام باندھ کر وہ حج کرنے دونوں گئے تھے اور جوان نیچے رہ گیا، اس کی خاتون کو لے کے ڈرائیور بھاگ گیا۔ اب صاحب وہ نوجوان کیا کرے، وہ اس کو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اس کو گاڑی کا نمبر بھی نوٹ نہیں کرتا ہے آدمی، اور کس کو کیا کہے گا۔ وہ 2-4 دن تک مارے پھرتا رہا، کچھ سمجھ میں نہیں آیا۔ حج سے پہلے، چونکہ بہت پہلے لوگ چلے جاتے ہیں ہندوستان کے حاجی لوگ اور یہاں کے حج کمیٹی لے چلی جاتی ہے، حج سے پہلے ہی بیوی کو تو وہ ڈرائیور لے کے بھاگ گیا۔ یہ بیچارہ 2-4 دن ویٹ کیا، اس کے بعد اب اسی کمرے میں ہوٹل میں پھانسی کے پھندے پہ لٹک گیا۔ حالانکہ اس کو لٹکنا نہیں چاہیے تھا، ان کو صبر کرتے ہوئے پولیس والے کو انفارم کرنا چاہیے تھا، اور پولیس والا تو ڈھونڈ کے نکال ہی لیتا۔ اگر وہ زندہ ہے تو وہ تو نکال ہی لے گا، چاہے 2 مہینے کے بعد 4 مہینے کے بعد جہاں سے بھی ہو۔ یہ اگر حج کر کے ہندوستان لوٹ بھی جاتا تو بھی ہندوستان کی ایمبیسی میں انفارم کر دیتا، دونوں ایمبیسی میں، تو جہاں سے بھی 2-4-6 مہینے کے بعد نکال کر کے اس کو انڈیا تو بھیج ہی دیتا۔ مگر وہ تو اپنی جگہ کہاں زندہ ہے، عورت یہ خود ہی پھانسی کے پھندے پہ لٹک گیا۔ جو صبر کا دامن ہاتھ سے چھوڑے گا تو حرم میں بھی جا کر کے یہ پھانسی کے پھندے پہ لٹکے گا، اور جو حکمت اور دانائی سے کام نہیں لے گا، اور پھر عرب کی سرزمین میں، عرب زمین ہے وہاں اللہ کی، وہاں ہے 1,00,000 نیکی، لیکن وہاں لچے لفنگے بھی رہتے، بے نمازی بھی رہتے، ہندوستان پاکستان کے پیسہ کمانے والے چور بھی رہتے ہیں جو اپنی بیوی کو لے جاتے ہیں اور خوبصورت بیوی کو بھیک مانگنے کے لیے چھوڑ دیتے ہیں اور خود بہت دور بیٹھے رہتے ہیں، اور وہ روتے ہیں کہ ہم آئے تھے، پیسہ میرا چوری ہو گیا، دے دیجئے۔ جبکہ اس طرح کی کہانی ہر قدم قدم پہ اکثر لوگ کرتے ہیں۔ یہ کون کرتے ہیں؟ جو ہاں نوکری کرتے ہیں۔ یہ پیسے کا جنون حرم میں بھی اسے گناہوں سے نہیں روکتا۔ اس لیے ایک قوم مسلم امام حسین کی کہانی کو ناول بنا دے گا، کئی کروڑ روپے کی دولت۔ امام حسن نے زندگی میں 2 بار اپنی پوری دولت اللہ کی راہ میں خیرات کر دی، 1 پیسہ نہیں رکھا، اور زندگی میں 3 بار آدھی دولت، 1 کروڑ کی جائیداد ہے تو 50 لاکھ روپے اللہ کی راہ میں خیرات کر دی، اور 2 بار 1 سوئی تک نہیں رکھا، سارا مال خدا کی راہ میں خیرات کر دیا۔ یہ نہیں سوچا کہ کل میرا بچہ کیا کھائے گا۔ یہ ہمارے پاس تو 1 بیوی 5-4 بچے رہتے ہیں۔ حسنین کریمین نے تو 4 شادیاں کی۔ امام حسن کی رپورٹ تو ہے کہ آپ نے 100 کے قریب نکاح کیا تھا۔ آپ کی تمنا یہ تھی کہ عام عورتیں فاطمہ الزہرا کی بہو بن جائیں، تاکہ قیامت کے جب سارا رشتہ ناتا ٹوٹ جاتا ہے، مصطفیٰ کا رشتہ نہیں ٹوٹتا ہے، اس لیے وہ عورتیں فاطمہ الزہرا کی کنیز بنے۔ دنیا تو آج ہے کل ختم، اس رشتہ داری کی وجہ سے ساری خواتین فاطمہ کی بہو بن کر جنت کی حقدار بن جائے۔ کیا سوچ ہے شادی کرنے کی۔ ہمارا تو 1 بیوی مجھ کو بوجھ لگتی ہے، پر وہاں تو 4 بیویاں نکاح میں موجود ہیں، پر 1 سوئی تک گھر میں نہیں رکھا، سب راہ خدا میں خیرات کر دیا۔ کیوں؟ وشواس یہی تھا
کہ رب کی راہ میں ایک خرچ کرو تو اللہ اسے مٹاتا نہیں، 700 گنا اضافہ کر کے واپس کر دیتا ہے۔ تو یقین چاہیے، یقین۔ امام حسین کو یقین حاصل تھا کہ خرچ کرنے سے مال گھٹتا نہیں ہے، مال بڑھ جاتا ہے۔ تو اپنے بال بچوں کو بتائیے کہ پیسے کے پیچھے پاگل نہ ہو۔ حسین جب ہمارے لیے ماڈل ہیں تو پیسہ کو پاؤں کے نیچے روندا کر، حق کی حمایت کیا کر، حلال کے پیسے کو اختیار کر، حرام کی طرف پاگل مت ہو جا، نوکری کے لیے لالائق مت ہو جا، ورنہ 25 سال پڑھے گا، 25 سال نوکری کرے گا، پھر ایک درجن بیماری میں گر کر موت کا انتظار کرے گا، اور پوری زندگی مکان کما کے مکان بنا کے بچوں کے لیے چھوڑ جائے گا، اور وہ بچہ اس مکان میں شراب پیے گا، وہ بچہ اس مکان میں رات بھر واٹس ایپ یوٹیوب چلائے گا، وہ رات بھر اس میں خلق کاری میں مشغول رہے گا۔ کیوں اپنی زندگی کو آگ میں جلایا کہ 30 سال پڑھا اور 30 سال نوکری کی اور دوسروں کے لیے مکان بنا کے چلا گیا، اب قبر میں 99 اژدھا سانپ ڈسے گا، وہاں دائمی آگ ہے۔ اس لیے حضور نے کہا عقل مند وہ ہے جو دوسروں کی خاطر اپنی جنت میں آگ نہیں لگائے، عقل مند وہ ہے جو اب دوسروں کے ساتھ بھلائی کر کے اپنی جنت میں اضافہ فرمائے۔ عقل مند وہ ہے جو بچوں کو پالے بھی تو اللہ کی محبت میں، نیکی کمانے کے لیے پالے۔ اپنی بیوی کے منہ میں لقمہ ڈالنا صدقہ ہے تو صدقہ سمجھ کے لقمہ ڈالے۔ ماں باپ کا چہرہ دیکھنے میں ایک حج کا ثواب ہے تو حج مبرور سمجھ کے چہرہ کو دیکھے اور نیکی کمائے، نہ کہ بال بچوں کی محبت میں۔ امام حسین نے وہی سب کچھ اپنی زندگی سے بتایا ہے۔ میں پہلا چیپٹر کھولتا ہوں چونکہ قرآن کریم میں اکثر جگہوں پہ صبر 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 اسی کا ذکر آیا ہے۔ وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا۔ قرآن شریف میں آیا ہے کہ ہم نے ان لوگوں کو قوم کا امام بنا دیا۔ کب امام بنایا؟ جب ان لوگوں نے صبر کیا۔ تو امامت کے لیے صبر ضروری ہے، امامت کے لیے، قیادت کے لیے صبر ضروری ہے۔ لیڈرشپ وہ نہیں کر سکتا ہے جو غصہ جس کے پاس ہو، لیڈرشپ وہ کبھی نہیں کرے گا۔ ہاں قیامت کے قریب آئے گی تو لچھووں کے ہاتھ میں حکومت چلی جائے گی، چونکہ حدیث جبریل میں آیا ہے کہ جب دیکھنا کہ ننگے پاؤں ننگے بدن رہنے والا یتطاولون فی البنیان، اونچی عمارتوں میں اترانے لگیں تو انتظار کرنا قیامت کا۔ یہ سرزمین کا حاکم بنا ہوا ہے۔ حضور نے کہا ہے جب دیکھنا کہ گونگے بہرے اندھے جب حاکم بن جائیں زمین کے تو سمجھ لینا قیامت قریب آ گئی ہے۔ پڑھے پڑھے لکھے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اور یہ چائے بیچنے والا، گونگا بہرا، ڈکیتی کرنے والا، چوری کرنے والا۔ ہندوستان میں بہت سارے سی ایم ہیں جو پہلے چور تھے، پہلے ڈکیت تھے، چوری کرتے تھے، اب وہ حاکم بن گئے۔ بہت سارے لوگ چوری کی وجہ سے جیل کی سلاخوں کے پیچھے بھی جا کے گئے۔ جس طرح جھارکھنڈ کا ایک سی ایم تھا جو چارہ گھوٹالے میں چوری کی، جس طرح بہار کا ایک سی ایم تھا جنہوں نے جانور کے چارہ گھوٹالے کی چوری کی، اور جھارکھنڈ کا سی ایم وہ کوئلہ گھوٹالہ میں انہوں نے چوری کی، اور کبھی پہلے تابوت گھوٹالہ، یوریا گھوٹالہ، چینی گھوٹالہ، یہ سارے گھوٹالے میں ملوث رہنے والے لوگ، یعنی کہ پیسہ قوم کا لوٹنے والے لوگ حاکم بنے ہوئے تھے۔ حضور نے کہا ہے جب دیکھنا کہ ننگے بدن ننگے پاؤں بکری کا چرانے والا فلک بوس عمارتوں میں اترائیں تو سمجھ جانا کہ اب دنیا کا وناش ہونے والا ہے، اب دنیا اب ختم ہونے جا رہی، قیامت آنے والی ہے۔ اور جب دیکھنا کہ گونگا بہرا سماج کا ذلیل آدمی وہ سماج کا حاکم بنا ہے تو سمجھ جانا اب دنیا کا وناش ہونے والا ہے۔ اس لیے یہ جو کہہ رہے ہیں کہ بجلی 24 گھنٹے ہے، 12 لین کی سڑکیں بن گئی، 4 لین کی، 6 لین کی، 8 لین کی، اور مکانات 112 منزلہ بن گئے، یہ ڈیولپمنٹ ہے؟ یہ ڈیولپمنٹ نہیں، یہ وناش ہے۔ جہاں اخلاق مٹ گیا، رشتہ داریاں مٹ گئیں، والدین کی فرما برداری مٹ گئی، چوری ڈکیتی بڑھ گئی، بھائی سے سلام کلام بند ہو گیا، پڑوسی سے دوریاں بڑھ گئی، رشتہ داریاں ٹوٹ گئی، جہاں مرفت ختم ہو گئی، غمگساری مٹ گئی، اخلاق مٹ گیا، ادب مٹ گیا، احترام مٹ گیا، عزت مٹ گئی، حیا مٹ گئی، شرم مٹ گئی، جہاں ساری چیزیں مٹ گئی تو اب تو پیسہ کما لیا، وہ تو جانوروں سے بدتر ہے وہ جو تو پیسہ کی خاطر سارے اخلاق کو پاک میں رکھ دیا ہو۔ اس لیے مصطفیٰ نے کہا تھا آخر زمانے میں اس طرح کے لوگ جب پیدا ہو جائیں، یعنی فلک بوس عمارتوں میں اترانے والے، تو بس ویٹ کرنا کہ قیامت بہت قریب آ گئی ہے۔ امام حسین نے قرآن میں جو کچھ آیا
اس کو پریکٹیکل میں کیسے بتایا؟ قرآن نے کہا ہے فَلَوْلَا أَن يَكُونَ النَّاسُ أُمَّةً وَاحِدَةً لَجَعَلْنَا لِمَن يَكْفُرُ بِالرَّحْمَنِ لِبُيُوتِهِمْ سُقُفًا مِّن فِضَّةٍ وَمَعَارِجَ عَلَيْهَا يَظْهَرُونَ۔ امام حسین اللہ کیا فرماتا ہے؟ اللہ کہتا ہے کہ یہ ایسا اگر سارے لوگوں کے کافر ہونے کا چانس نہیں ہوتا تو ہم کافروں کو اتنی دولت دیتے، ان کے مکان کی سیڑھیاں سونے چاندی کی بنا دیتے، ان کے مکان کی چھتیں سونے چاندی کی بنا دیتے۔ کن کے مکان کی؟ کفار و مشرکین کے مکان کی، جو اللہ کو گالی دیتا ہے، جو اللہ کو نہیں مانتا ہے، جو جنگل جھاڑ پیڑ چچندر بندر سانپ بیل گائے سب کو خدا کہتا ہے۔ ان مشرکوں کو اللہ اتنی دولت دے دیتا کہ ان کے مکان کی چھتیں، ان کے مکان کی سیڑھیاں سب سونے چاندی کی بنا دیتا۔ قرآن شریف میں ایک سورت ہے سورہ زخرف۔ زخرف کے معنی گولڈ ہوتا ہے سونا، اور ایک دوسرا معنی ornament ہوتا ہے یعنی سجاوٹ۔ تو اللہ نے پوری سورت کا نام ہی سورہ زخرف رکھا۔ اس میں یہ آیت کریمہ ہے کہ سارے لوگوں کے کافر ہونے کا چانس نہیں ہوتا تو ہم اتنی دولت ان کفار کو دیتے کہ ان کے مکان کی سیڑھیاں چاندی کی بنا دیتے، ان کے مکان کی چھتیں چاندی کی بنا دیتے۔ اور آگے اللہ کہتا اگر ہم پناہ بھی دیتے تو کتنے دن تک کافر رہتا؟ ذالک متاع الحیات الدنیا، یہ دنیا کی زندگی میں چند دن ہی وہ اس سے فائدہ اٹھاتا، اور پھر مرنا تو ہے ہی سب کو، اور جہاں کا ایک دن 50,000 سال کا ہے، جہاں خربوں سال رہنا ہے، جہاں موت کو ہی ذبح کر دی جائے گی، موت ہی نہیں آئے گی۔ دنیا میں تکلیف بڑی، موت آ گئی یا وقت پورا ہوا موت آ گیا، آگے چلا گیا، مرنے کے بعد تو موت ہی نہیں ہے۔ وہاں آگ ہے تو آگ ہے، باغ ہے تو باغ ہے۔ اللہ کیا کہتا ہے؟ آخرت کی ساری نعمتیں صرف پرہیزگار لوگوں کے لیے ہیں۔ وَالْآخِرَةُ عِنْدَ رَبِّكَ لِلْمُتَّقِينَ، یعنی آخرت کی ساری بھلائیاں صرف نیک لوگوں کے لیے ہے، جو اس دنیا میں اپنے دامن کو گناہوں سے بچاتا رہا، اپنے ایمان کی حفاظت کرتا رہا، دنیا کی کروڑوں جائیداد پہ لالچائی نگاہ سے نہیں دیکھا، صبر کے ساتھ شکر کے ساتھ دنیا کی مختصر سی زندگی گزار لیا۔ دنیا کا 100 سال ایک سیکنڈ ایک دن کے برابر ہے، اس کو صبر کے ساتھ جھیل لیا۔ اللہ فرماتا ہے کہ آخرت کی بھلائی تو متقی مومن کے لیے ہے، اور دنیا میں ہم ہر کافروں کو سونے کا گھر دے دیتے۔ اگر ایسا دے دیتے تو دنیا میں کوئی مومن نہیں بچتا، یہ سارے لوگ ان کافروں کے سونے کا گھر دیکھ کر سب کافر ہو جاتا، ان کی سیڑھیاں دیکھ کے سب کافر ہو جاتے۔ اس لیے ہم لوگوں پر احسان کرتے ہوئے کہ لوگ ان کو دیکھ کر کافر نہ ہو جائیں۔ ابھی تو سونے کی آگ گرمی اسی آگ کو یاد دلانے کے لیے آتی ہے، جبکہ یہ گرمی وہاں کی گرمی کے مقابلے میں کروڑواں حصہ بھی نہیں ہے، لاکھواں نہیں، ہزارواں نہیں، سواں نہیں، کروڑواں حصہ بھی نہیں ہے۔ جبکہ زمین تانبے کی ہوگی، سوانحے پہ آفتاب ہوگا۔ اس لیے حضور نے اپنی زندگی کو پریکٹیکل میں 2 مہینے تک مصطفیٰ کے گھر میں آگ نہیں سلگتی تھی، صرف کھجور اور پانی پہ گزر بسر ہوتا تھا۔ مصطفیٰ کے گھر میں حسین پلے، 7 سال کی عمر سے حضور کی پرورش میں تھے۔ حضرت فاطمہ الزہرا تو مصطفیٰ کی بیٹی ہی تھی، حسنین کریمین تو مصطفیٰ کے گھر میں پلنے والے ان کے نواسے تھے، یعنی حسنین کے والد 7 سال کی عمر سے مصطفیٰ کو دیکھ رہے تھے۔ حسنین کی ماں وہ مصطفیٰ کی گود میں پلی بڑھی۔ حسنین کریمین خود مصطفیٰ کے کاندھے پر، مصطفیٰ کی پشت پر، مصطفیٰ کی گود میں، مصطفیٰ کے گھر میں جنت کی کاری میں پلے۔ تو جتنا اسٹرانگ ایمان حسین کا ہوگا اتنا دوسرے کا نہیں ہو سکتا، کیونکہ ہم نے کتاب پڑھ کے میں آگ نہیں سلگ رہی ہے، کھجور اور پانی پہ گزر بسر ہو رہا ہے۔ پڑوس میں ایک شخص ہے جو کبھی کبھار بکری دوہ کر حضور کی خدمت میں پیش کرتے تھے، مصطفیٰ خود نہیں پی کے اپنی بیویوں میں سے کسی کو وہ دودھ دے دیا کرتے تھے۔ یہ ہے کونین کے مالک کے گھر کی سادگی، یہ ہے کونین کے مالک کے گھر کی سمپلیسٹی، جو پریکٹیکل میں دنیا کے مسلمانوں کو بتا رہے ہیں کہ یہ دنیا زیادہ للک کے ساتھ حاصل کرنے کی چیز نہیں ہے، یہ دنیا دھوکے کی ٹٹی ہے، یہ دنیا پانی کا بلبلہ ہے، یہ دنیا بڑے بڑے صاحبان جبہ و دستار، صاحبان
علم و تقوی کو جہنم میں لے جانے والی چیز ہے. زہر دکھائے شہد دکھائے زہر پلائے, قاتل ڈائن شوہر کش. یہ دنیا ہے قاتل ہے ڈائن ہے شوہر کش ہے, یعنی چہرہ سوار کر کبھی اس کے سامنے کبھی اس کے سامنے, جس طرح ایک فاحشہ عورت کبھی اس کی گود میں جھولتی ہے کبھی اس کی گود میں جھولتی ہے, کبھی چہرے کو میک اپ کر کے کبھی تیسرے کی گود میں جھولتی ہے, اسی طرح دنیا ہے, کبھی اس کے پاس کبھی اس کے روٹ کے اس کے پاس, کبھی اس کو مالدار بناتی ہے پھر اسے ذلیل کر کے تیسرے کے پاس جاتی ہے, اس کو اربپتی بناتی ہے پھر اس سے رخ موڑ کر تیسرے کے پاس جاتی ہے. حضور نے فرمایا اس دنیا پہ ریچھنا کیا ہے, یہ دنیا ذلیل ہے, اس دنیا پہ لعنت کی گئی ہے, اس دنیا کو جب سے اللہ نے بنایا اس پر نگاہ رحمت سے نہیں دیکھا ہے. تو مصطفیٰ نے پریکٹیکل میں نمک روٹی کھا کر 2 مہینے کھجور اور پانی پی کے بتا دیا کہ دنیا میں جیا کیسے جاتا ہے, رہا کیسے جاتا ہے. جو اس طرح سے سادگی سے جیے وہ حرام میں پڑھنے کی کیا ضرورت ہے, اسے سود کھانے کی کیا ضرورت ہے, اسے نماز چھوڑ کر 12 گھنٹے فیکٹری چلانے کی کیا ضرورت ہے. پیسے کا جنون جہاں چڑھے گا روزہ چھوڑ کے پیسہ کمائے گا, حج چھوڑ کے پیسہ کمائے گا, نماز چھوڑ کے پیسہ کمائے گا. لیکن جو حضور کی سادگی کو دیکھ کر سادگی پہ راضی ہو گیا اس کا جسم گناہوں سے بری ہو گیا, اور جب گناہوں سے بری ہوا تو یہاں بادشاہوں جیسی خوشی عطا کرے گا, اور جیسے مرے گا مصطفیٰ کی جنت میں اللہ اسے جگہ عطا فرمائے گا. دونوں جہان کی نیکی ہے صبر کے ساتھ, دونوں جہان کا سکون ہے قناعت میں پنہا. اور حضور نے پریکٹیکل میں اپنے بیٹی اپنے بیٹوں اپنے نواسوں اور اپنے دامادوں سب کو بتا دیا کہ کونین کے مالک و مختار ہیں, کو پاس کچھ رکھتے نہیں, یعنی ہاتھ میں کچھ نہیں ہے مگر دونوں جہان کے خزانے مصطفیٰ کے ہاتھ میں ہیں. یہی پریکٹیکل میں مصطفیٰ کے گھر والوں نے حضور کی زندگی کا عکس اپنی زندگی میں لا کے بتا دیا کہ زندگی گزاری کیسے جاتی ہے. اب ذرا غور سے سنیے کس طرح پریکٹیکل میں. ایک تو قرآن کریم نے جو بیان کیا ہے کہ ایک بار فاطمہ الزہرا نے منت کا روزہ رکھی, جناب علی جناب فضہ انہوں نے بھی رکھی, 3 روزے رکھ رہی ہیں. یہودی کے یہاں سے آٹا قرض لایا گیا ہے, جو قرض لیا گیا ہے اس کو 3 حصے میں بانٹ کے آٹا پیس کے روٹی تیار ہوئی. شام میں تینوں نفوس قدسیہ بیٹھے ہیں افطار کریں. آواز آئی اے مصطفیٰ کے گھر والے تیرے دروازے پر ایک یتیم کھڑا ہے, بھوکا ہے, اسے دے دے. پوری روٹی اٹھا کے, ایک روٹی دی جا سکتی تھی کہ 2 روٹی ہے, ایک میں کھاؤں گا افطار کروں گا, ایک روٹی تم لے لو. یہ تو ہماری اور آپ کی کہانی ہے کہ جب گردن تک کھا کے ٹکاریں آنے لگتی ہیں تب مجھ کو خیرات سمجھ میں آتی ہے. یہی فرق ہے ہمارے خاندان میں اور یہی فرق ہے مصطفیٰ کے خاندان میں کہ وہاں اپنی بھوک پر دوسروں کی بھوک کو ترجیح دی جاتی ہے. ایک روٹی بھی نہیں رکھی, کہا میں بھوکا ہوں یتیم ہوں, ساری روٹیاں اٹھا کے یتیم کو دے دی گئی. پانی پی کر دوسرا روزہ چالو ہے. دوسرے دن پھر ایک مسکین کی آواز آئی اے مصطفیٰ کے گھر والے مسکین دروازے پہ کھڑا ہے, دے دے. پھر ساری روٹیاں اٹھا کے مسکین کو دے دی گئی اور پھر پانی رکھ کے تیسرا روزہ چالو ہے. تیسرے دن ایک قیدی کی آواز آئی, اے نبی کے گھر والے ایک قیدی ہے جو جیل سے چھوٹ کے آیا ہے, کئی دن کا بھوکا ہے, کھانا کھلا دے. تیسرے دن بھی ساری روٹیاں اٹھا کے دے دی گئی. یہاں گردن تک بھرنے کے بعد خیرات ہوتی ہے, یہاں اچھی اچھی چیزیں کھانے کے بعد تب جو سڑی ہوئی چیزیں خیرات ہوتی ہیں. مگر یہ مصطفیٰ کے گھر والے ہیں جو اپنی ضرورت پہ دوسروں کی ضرورت کو ترجیح دیتے ہیں اور پھر اپنے سامنے کی روٹیاں اٹھا کر یتیم مسکین اور قیدی کو دیتے ہیں. آسمان میں مصطفیٰ کے گھر والوں کی قناعت اور صبر کا چرچا ہونے لگا, دھوم ہونے لگی. جناب جبرائیل امین قرآن کی آیت لے کے نازل ہو گئے, وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ يَتِيمًا وَمِسْكِينًا وَأَسِيرًا. سورہ طہر کی آیت نازل ہوئی. اے حبیب یہ آپ کے گھر والے ہیں جو نظریں پوری کرتے ہیں اور کھلاتے ہیں یتیموں کو, مسکینوں کو, قیدیوں کو, اور کھلانے کے بعد یہ نہیں بولتے ہیں کہ تھینکس بولنا, شکریہ بولنا. آج تو میں اگر 10 روپیہ دے دوں تو 10 بار چرچا زبان سے سننا چاہتا ہوں. ایک پوری سیمنٹ مسجد میں دیا تو 10 بار میرے نام کے ساتھ اعلان ہونا چاہیے تاکہ جنت ملے. کون دیکھتا ہے دنیا میں کم سے کم 10 روپے خرچ ہوئے تو 10 بار چرچا تو ہو جائے تاکہ اس روپے خرچ ہونے کا بدلہ دنیا ہی میں چرچا اور شہرت کی صورت میں مل جائے. ان ذلیلوں کو قیامت کے دن ایک اجر نہیں ملے گا جو دوسروں کو دکھانے کے لیے نیکی کیا ہو. وہاں جب ساری نیکیوں سے محروم رہے گا تو کہے گا الہی میری نیکیاں کہاں لٹ گئیں. مسجد کی تعمیر کی, مدرسہ چلایا میں نے امام حسین کے نام پہ لنگر بانٹا, وہ میری نیکی کہاں چلے گی؟ اللہ کہے گا نیکی تمہاری ان کے پاس جا کے ڈھونڈ جس کو دکھانے کے لیے, جس کو سنانے کے لیے تم نے نیکی کی تھی.
लोगों से बदला मांग, जिसको दिखाने के लिए तुमने किया था। आज मेरे घर में तेरा कोई बदला नहीं है, क्योंकि तूने मेरे दिखाने के लिए, मुझसे इनाम हासिल करने के लिए तुमने कुछ नहीं किया था। यहां तक कि एक आदमी की गर्दन कटेगी मैदान जंग में, अल्लाह से कहेगा कि मैंने तेरी राह में गर्दन कटाई, मैं शहीद हूं। अल्लाह कहेगा तुम अपने आप को बहादुर कहलाने के लिए गर्दन कटवाया था, तो जिनके सामने बहादुर कहलाने के लिए कटवाया था उनके पास जाके बदला मांग। एक सखी आएगा, अल्लाह कहेगा फरिश्ते से सर के बल से मुंह के बल घसीट कर जहन्नम में डाल। वो बोलेगा मालिक मैंने मदरसा बनाया, मस्जिद बनाई, गरीबों को खिलाया, कंबल बांटा, मैंने खैरात किया। कहा तुमने सखी कहलाने के लिए ही ऐसा किया था, मेरी मोहब्बत में मेरे लिए मुझसे इनाम हासिल करने के लिए तुमने ऐसा नहीं किया था। तो जिनको दिखाने के लिए क्या था उनसे बदला मांग, मेरे यहाँ इसका कोई बदला नहीं है। खैरात भी करें, करोड़ों भी कमाएं, थोड़ी सी टेंडेंसी हटे तो फिर मुंह के बल घसीट कर जहन्नम की आग में डाले जाए। यानी एक जवान जो शहीद हुआ था, नीयत गलत हुई, जहन्नम में दाएम नाक के बल। एक सखी जो दौलत को खर्च किया था, खुदा दौलत सखावत की थी, वो भी नीयत खराब हुई, वो जहन्नम की आग में जले। बहुत सारे हुफ्फाज कुर्रा उलमा को बुलाए जाएंगे कि मैंने तुझको इल्म दिया, इसके बदले में तुमने क्या किया? ये बोलेगा मैंने मदरसे में पढ़ाया, 8 घंटे वहां पढ़ाया, मैंने वहां खिताब किया, मैंने वहां बच्चों को कुरान सिखाया। कहा तुमने इसलिए पढ़ा था ताकि दुनिया वाला तुझे आलिम कह दे, तुझे कारी कहे, तुझे हाफिज कहे। तुमने उसका बदला दुनिया ही में तुझको मिला कि तू आलिम कहला गया, हाफिज और कारी कहला गया। मेरे लिए तुमने क्या किया? इसलिए आज मेरे यहाँ कोई बदला तेरा नहीं है। मुंह के बल घसीट के जहन्नम की आग में डाला जाएगा। हजरत अमीर मुआविया जो इस हदीस के रावी हैं, वो जब ये हदीस बयान करते थे तो रोते थे, आंख से आंसू के कतरे गिर जाते, दाढ़ी भीगने लगती। कहते ऐसे ऐसे लोग जो गर्दन भी कटाएं, माल भी लुटाएं और साहब आप कुरान याद करके आलिम हाफिज कारी भी कहलाएं, जब इन लोगों का ये हश्र होगा तो आम लोगों का क्या हाल होगा? इसलिए नीयत बहुत बड़ी चीज है। इन्नमल आमालु बिन्नियात, सारे आमाल का दारो मदार नीयत पे है। दुनिया कोई जाने न जाने, दुनिया वाला कोई बदला दे न दे, हमें दुनिया वालों से बदला नहीं ढूंढना है, हमें हर नेकी का बदला अल्लाह से ढूंढना है। तो मुस्तफा के घर वाले क्या कहते हैं? मैंने जो 3 दिन भूखा रह के रोटी खिलाया है, खबरदार लफ्ज़ थैंक्स मत बोलना, लफ्ज़ शुक्रिया भी मत बोलना, लफ्ज़ धन्यवाद भी मत बोलना। मैं इस नेकी का बदला सिर्फ अल्लाह से चाहता हूँ और तुम्हारी ज़बान से लफ्ज़ शुक्रिया भी सुनना नहीं चाहता। मैंने जो कुछ भी किया है वो अपने रब करीम को खुश करने के लिए, अज़ाब जहन्नम से बचने के लिए मैंने किया है। मैं तेरी ज़बान से लफ्ज़ शुक्रिया भी सुनना नहीं चाहता। ये मुस्तफा के घर वालों की नेकियों की धूम मची है। सखी हो तो ऐसा, अपना फाका करके फकीरों को पालने वाला कोई घर हो तो ऐसा। कुरान ने कहा सब्र सब्र सब्र, एक टेक्स्ट बुक था और नबी के घर वालों ने प्रैक्टिकल में सब्र करके बता दिया। इसलिए हुजूर ने कहा कि कुरान भी की रस्सी भी हाथ में रहे और अहले बैत की भी रस्सी हाथ में रहे, ताकि कुरान टेक्स्ट पढ़ेगा और प्रैक्टिकल में नबी के घर वालों को उस कुरान पाक की हिदायत पे अमल देखेगा। या दोनों चीजें तेरी निगाहों के सामने रहे, तू नहीं भटकेगा, या सीधी सड़क शहरे शफात नगर की तरफ नारे तकबीर, नारे रिसालत, अज़मते किरदारे मुस्तफा, अज़मते शहीदे आज़म। इस हदीस पाक को पढ़ के सिर्फ ये लोग ये कहते हैं कि सैयदों की खिदमत कीजिए, सैयदों का हाथ पैर चूमिए, और जो गैर सैयद है उसको कुछ नहीं, सब सारा वैल्यू इसका है। कौन सा इस्लाम, कैसा इस्लाम, कौन सा कुरान, किस हदीस का पैगाम तुम फैलाता है? आलिम दीन को साइड करके और सिर्फ खानदान और नस्ब की बुनियाद पे अपने आप को आगे बढ़ाना, और उस एक इमाम और एक मौलाना, एक मुदर्रिस जो 10, 15, 20 साल तक पढ़ा है, उसको किनारे करके उसको जलील कर देना, ये किस इस्लाम की खिदमत है? हुजूर ने फरमाया है कि अल उलमा वरसतुल अंबिया, ये उलमा नबी के नाइब होते हैं, उलमा नबी के नाइब होते हैं। और हदीस में आया है कि जब उलमा रास्ते से चलते हैं तो समंदर की मछलियां उसके लिए दुआएं बख्शिश करती है, दरख्तों के पत्ते उसके लिए बख्शिश की दुआ मांगते हैं। आलिम दीन जो कलम से किताब लिखता है, उसके कलम की रोशनाई
کل قیامت کے دن جب شہیدوں کے خون سے تولی جائے گی تو ان کے کتاب اور فتویٰ لکھنے کا جو انک خرچ ہوتا ہے پین میں، یا انک شہیدوں کے خون پہ غالب آ جائے گا۔ چونکہ شہید گردن کٹائی خود جنت اکیلے گئے، لیکن ایک عالم کی ایک کتاب کروڑوں کو گمراہی سے بچاتی ہے۔ عالم کتاب لکھ کے مر گیا، اب یہ کتاب قیامت تک رہے گی جس کے پاس، اور جس کو کتاب گمراہی سے بچائے گی ان سبوں کا ملا کے اجر ان کو ملتا رہے گا۔ یہی تو وجہ ہے کہ اعلیٰ حضرت اگر ایک معمولی ولی ہوتے تو صرف عرس کے دن چادر چڑھتی ان کے مزار پہ اور فاتحہ پڑھی جاتی اور مریدین آتے خوب چادر اور پھول کا جلوس نکالتے، اس کے بعد کھیل ختم ہو جاتا۔ لیکن اعلیٰ حضرت کے وصال کے 100 سال ہو گئے، آج ان کا چرچا بڑھتا جا رہا ہے۔ امریکہ میں مسجد کا نام رضا جامع مسجد، ہالینڈ میں مدرسے کا نام مدرسہ رضویہ، سری لنکا میں خانقاہ کا نام خانقاہ رضویہ، ہندوستان میں ہزاروں مدرسوں مسجدوں کا نام رضا جامع مسجد، مدرسہ رضویہ، اور مجھ جیسے کروڑوں آدمی کے نام کے ساتھ سمر رضا، احسن رضا، شہریار رضا، احمد رضا، فلاں رضا، فلاں رضا، یہ رضا اکیلا تھا، کروڑوں نام کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ رضا کے نام پہ ہزاروں مدرسے مسجدیں، یہاں تک کہ برکلی، ہارورڈ، آکسفورڈ، کیمبرج یونیورسٹی، ہندوستان میں لکھنؤ یونیورسٹی سے پی ایچ ڈی کی ڈگری حاصل کی اعلیٰ حضرت 32 لکھ کے، جے این یو میں، اے ایم یو میں، بنارس ہندو یونیورسٹی میں، میسور یونیورسٹی میں، بنارس اور بنگلور یونیورسٹی میں لوگوں نے تھیسس لکھ کر اعلیٰ حضرت پر پی ایچ ڈی کی ڈگری حاصل کی۔ اعلیٰ حضرت تو مدرسے کی چیز تھی، مگر یونیورسٹی میں آج اس پہ تحقیق ہو رہی ہے آخر ایسا کیوں ہے۔ کچھ لوگ چڑھتے ہیں کیوں رضا رضا کا نام لیتے ہیں، یہ میرا خاندان، یہ میرے باپ دادا 500 سال پہلے کا تھا، اور یہ رضا تو ابھی 100-150 سال پہلے کا تھا، ان کا سلام ہر جگہ پہ، ہر مسجدوں میں، ان کا سلام ہر مدرسوں میں، ان کا چرچا ہر جلسوں میں، ان کا چرچا ہر مسجدوں میں، جمعہ کے دن عرس میں 30-35 لاکھ لوگ وہاں چلے جاتے ہیں۔ لگتا ہے کہ اجمیر محلہ میں 30-35 لاکھ اور بریلی میں 30-35 لاکھ، ایک طرف معین الدین ہیں، ایک طرف احمد رضا خان فاضل بریلوی ہیں، اور ہندوستان میں ہر طرف ڈنکا ان کا بج رہا ہے۔ دوسرے ولی کی طرح ایک ولی ہوتے تو صرف عرس لگتا، لیکن دن گزرتا جا رہا ہے، رضا کا چرچا ایسا پڑ رہا ہے، لگتا ہے کہ وادی رضا کی کوہ ہمالا رضا کا ہے، جس سمت دیکھیے وہ علاقہ رضا کا ہے۔ 12ویں کا جلوس ہو چرچا رضا کا، 11ویں کا لنگر ہو چرچا رضا کا، ذکر شہادت ہو مگر چرچا رضا کا، صرف اسی لیے کہ اعلیٰ حضرت ایک سر پہ گھونگھٹ ڈالنے والے ولی کا نام نہیں تھا، دعا تعویذ لکھنے والے محافظ کا نام نہیں تھا، 1000 کے قریب کتابیں لکھ کر قیامت تک کے مسلمانوں کے ایمان کا تحفظ کرنے والے مجدد کا نام امام احمد رضا خان فاضل بریلوی ہے۔ اس لیے رضا کا نام چاہے یہ سارے صلح کلی مل کر چاہے پھٹا دیں یا ایڑی رگڑ کے مر جائیں گے، چوتڑ رگڑ کے مر جائیں گے، رضا کی مخالفت میں ڈی جے پنجو بجا کے اور اکھاڑا گھما کے یہ چاہے مر جائیں حسد میں، مگر رضا کا نام کم نہیں ہوگا، کیونکہ جب تک فتویٰ رضویہ رہے گا، کنز الایمان رہے گا، 1000 کتابیں رضا کی رہیں گی، اس وقت تک رضا کا خطبہ ساری دنیا میں پڑھا جاتا رہے گا۔ اللہ رب العزت ان کو عزت دیتا ہے جو اللہ کے دین کا کام کرتا ہے، جو اللہ کے دین کی خدمت کرتا ہے۔ اسی کو قرآن میں کہا گیا وَإِن تَنْصُرُوا اللَّهَ يَنْصُرْكُمْ، اگر تم اللہ کے دین کی مدد کرو گے تو اللہ تمہاری مدد کرے گا۔ اب ذرا غور سے سنیے، امام حسین کی زندگی کے سامنے کس قدر ایک کٹھن گھڑی آ گئی ہے، مشکل وقت آ گیا ہے، وہ مشکل وقت ہے، ہارڈ ڈیسیزن لینے کا وقت آ گیا ہے۔ امام حسین جنت میں پیدا ہوا، یعنی جنت کی کیاری میں ساری زندگی پہلے بولے، وہ احادیث سارے لوگ سن رہے ہیں کہ حضور نے حسنین کریمین کو کتنا پیار دیا، سبوں کو معلوم ہے، ہونٹ کو چوستے تھے مصطفیٰ، صرف اس لیے کہ اس چوسنے کے ذریعے حسین کے سینے کو طاقت کا خزانہ منتقل کر دیا جائے۔ حسین اعظم کو کاندھے پہ بٹھاتے تھے اس لیے کہ تاکہ حسین کے کاندھے پہ جب میری امت کا بوجھ کل جائے گا تو میرا یا بیٹا مسکراتے ہوئے اس بوجھ کو سنبھالنے کی صلاحیت پیدا کر لے گا۔ اس لیے حضور نے سجدہ لمبا کیا تھا کہ کل حسین کو اگر کسی لمبے سجدے کی ضرورت ہوئی وہ پھر دوسرے دروازے کا محتاج نہیں، نانا جان کے لمبے
लंबे सजदे से नूर हासिल करेगा। इसलिए हुजूर ने हुसैन को पुख्ता कर दिया था। सरकार ने हुसैन के बचाने की कभी दुआ नहीं की थी। सरकार दो जहां बैठे हुए हैं, एक तरफ आप हुसैन, आपकी चची ने हुसैन को आपकी गोद में दे दिया गया। थोड़ी देर के बाद सरकार की आंखों से आंसू के कतरे रवा हो गए। चची पूछती हैं कि हुजूर क्यों रोने लगे? अभी अभी एक फरिश्ता आया था और उसने कहा कि जिस हुसैन से आप लाड प्यार कर रहे हैं, इस हुसैन को आप ही का कलमा पढ़ने वाला बेदर्दी के साथ दरिया फुरात के किनारे ज़बह कर डालेगा। और सरकार दो जहां ने नहीं कहा या अल्लाह मेरे नवासे को बचा दे, जिस हुसैन को मैंने इतना लाड प्यार दिया है, अपने बेटे को हुसैन के नाम पे कुर्बान कर दिया है। आया है दूसरी रिवायत में कि एक तरफ एक जानो पे हुसैन थे और दूसरे जानो पे आपका बेटा जनाब इब्राहिम था। और जिब्राइल अमीन आ गए और कहा हुजूर आप अपने बेटे अपनी बेटी के बेटे नवासे दोनों से प्यार कर रहे हैं, ये दोनों को अल्लाह एक जगह जमा नहीं रहने देगा, एक को अपने पास बुला लेगा। अब आप इख्तियार करें कि किसको आप देते हैं। सरकार ने कहा कि अगर इब्राहिम अगर इंतकाल कर गए तो तकलीफ सिर्फ मुझको होगी, लेकिन अगर हुसैन इंतकाल हो गया तो तकलीफ मुझे भी होगी, फातिमा को भी होगी, अली को भी होगी। इसलिए चलो आज मैं अपने बेटे को कुर्बान करता हूँ। 3-4-5 दिन के बाद आपके बेटे इब्राहिम का विसाल हो गया। उसके बाद जब भी आप हुसैन को देखते थे तो क्या कहते थे? ये हुसैन वो मेरा लाडला है जिस पर मैंने अपने बेटे को कुर्बान कर दिया है। सुभान अल्लाह, जिस पर मैंने अपने बेटे को कुर्बान। ये तो बचपने के लाड प्यार की कहानी है। सरकार दो जहां ने हसन और हुसैन नाम रखा, यह दोनों जन्नती नाम है, उनसे पहले किसी का नाम नहीं रखा गया। ये दोनों शब्बर और शबीर जो जनाब हारून इस्लाम के बेटे थे उनके नाम पे रखा गया। सरकार दो जहां ने 7वें दिन अकीका किया, अपने हाथ से फकदुम्बा ज़बह किया और सर के बाल मुंडवा के ज़ाफ़रान लगा के बाल बराबर चांदी आपने खैरात की। ये बताया कि जब औलाद एक अल्लाह की तरफ से नेमत और गिफ्ट है, उसकी कदर करनी चाहिए। औलाद को बोझ न समझें। बहुत सारे घर हैं जिसके घर में औलाद नहीं है, वह घर सूना पड़ा है। इसे बेटा हो या बेटी, अगर अल्लाह औलाद दे तो उसे गिफ्ट समझ के स्वीकार करें, उसको बोझ न समझें। चाहे 5 बेटी क्यों ना हो, वो एक तोहफा है। जो बेटी के लिए तरस रहा है, एक बेटी के लिए आपको तो अल्लाह ने 5 बेटियां दे दी। वो समझ लें कि माँ बाप बाल बच्चों को खिलाता नहीं है, वह तो जाहिल है जो ये कहता है कि मैं बच्चों को पालता हूँ। तो तुम खुश नसीब हो कि तेरे जरिए से 5 बच्चे पाले जा रहे हैं और उन 5 की वजह से तुझको अल्लाह रोजी दे रहा है। हदीस में आया है कि जब बेज़बान जानवर अगर इसका ख्याल ना हो तो अल्लाह आसमान से पानी नहीं गिराए। इस कदर दुनिया में क्राइम और जुल्म हो गए हैं। मार धाड़, हसद, जलन, चुगलखोरी, पाप, ज़िना, शराब, सूद, पानी को छोड़कर लोग शराब पी रहे हैं। आसमान से आग बरस जानी चाहिए, अल्लाह ताला आप पानी को रोक लेता। लेकिन ये बेज़बान जानवर, ये बकरी, ये गाय, ये सांप, ये बिच्छू, ये बेज़बान जानवर, अगर अल्लाह इनकी रोजी का अल्लाह को ख्याल ना हो तो इंसान तो उस कदर सालिम है कि दुनिया को पाप से भर दिया है। अल्लाह बारिश नहीं बरसाता, लेकिन इन बेज़बान जानवरों की वजह से अल्लाह पानी बरसाता है। जिस पानी की वजह से घास जमीन से निकलती है और उस घास से जमीन में ऑक्सीजन मिलती है, जानवर खाते हैं। तो आप ये ना बोले कि मैं इस बैल को पाल रहा हूं, ये जाने कि इस बैल की वजह से हम पाले जा रहे हैं। आप मत कहें कि मैं बच्चे को पाल रहा हूं, यह जाने कि इन बच्चों की वजह से मैं पाला जाता हूं। अगर एक घर में 5 भाई हैं और एक भाई जोरदार कमाने वाला है और 4 भाई कोई पोलियोग्रस्त, कोई अपाहिज और कोई कम कमाने वाला है, तो आप ये मत समझे कि मैं सबको पाल रहा हूं। ये जान लें कि उन्हीं अपाहिज, उन्हीं पोलियोग्रस्त, उन्हीं माजूर, उसी बीमार की वजह से अल्लाह तेरी रोजी में इजाफा कर दिया है ताकि तू एक अकेला ज्यादा कमाए और इन चारों को अपने साथ लेके चले। तो सब कुछ अल्लाह करने वाला है, हम एक माध्यम होते हैं, एक जरिया होते हैं। अल्लाह बेशुमार लोगों को औलाद से महरूम रखा है। अगर हमारे घर में औलाद हो गई तो डिस्मार का मत बन जाए कि हम औलाद वाले हैं, वो बांझ है, बांझपन का ताना ना दे किसी औरत को। अल्लाह बेटा देना जानता है तो 5-5 बेटे मेरे गांव में एक आदमी के मर गए बाप की मौजूदगी में जवान होकर के, अब डफली बजाता रह गया। इसलिए अल्लाह देना जानता है तो अल्लाह नेमत को छीनना भी जानता है। तो डफली मत बजा के हमारे पास बेटा है और तू औलाद से महरूम है, इसमें तेरा कोई रोल नहीं है। यहाँ 50 साल से लोग चूतर रगड़ रहे हैं, एक बच्चा तक पैदा नहीं हो रहा है। और यहाँ शादी के 8 महीने के बाद, 9 महीने के बाद बच्चा, 2 बच्चा, ज्वाइंट बच्चा पैदा हो गया। इसमें तेरा कोई रोल नहीं है, यह सिर्फ अल्लाह का फजल है।
जिसे चाहता है बेहिसाब अता करता है। कुलिल्लाहुम्मा मालिकल मुल्क तुतिल मुल्क मन तशा व तंज़िउल मुल्क मिम्मन तशा व तुइस्सु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा बियदिकल खैर इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर। तेरा कोई रोल नहीं है कि तू खूब ढेर रोजी कमाता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत का फजल है कि वो अल्लाह तुम्हें दूसरे लोगों की वजह से तेरी रोजी में इजाफा किया हुआ है। इस तरह की सोच से इनकिसारी पैदा होती है, इस तरह की सोच से इस्लामी अखलाक झलकता है। और इससे हट के सोचेंगे तो घमंड झलकेगा। जवानी मिली तो घमंडी हो गए, औलाद मिली तो घमंडी हो गए, बेटा मिला तो घमंडी हो गए, और बेटी नहीं मिली तो मोल पे ताव देने लगे। हाँ, हमको फिक्र नहीं है, मेरे पास बेटी ही नहीं, तुम क्या करें, 4 बेटे हैं, 4 कार मेरे घर में आने वाली है। यानी भिखारी, बेटा दे के अल्लाह ने एहसान किया मगर ये जलील बनना चाह रहा, ये भिखारी बनना चाह रहा, ये दूसरों के सामने हाथ फैला के दूसरों की कार मांग ये भिखारी बनना चाहता। पौष भिखारी, वो 10 टका कमाने वाला भिखारी तो अच्छा है इससे कि वो 10 टका दे दो या 10 बार दुआएं देता है, लेकिन इसको 10 लाख की कार भी दे दो ये भी लड़ाई मोल लेता है। ये बोलता फला 20 लाख का देने वाला था, ये 10 ही दिया है। मुंह पूरा टेढ़ा कर लेता है, चेहरे को गुस्सा से तमतमा हुआ रखता है और समझी से बात तक नहीं करता है। हम सोचे थे ये नोवा देगा, ये तो आल्टो और स्विफ्ट दे दिया है। यानी ये हरीस लालची महाफकीर, वह फकीर तो 10 रुपए में 10 दुआएं देता है, और यह 10 लाख की कार लेने के बाद यह फकीर अपने देने वाले समझी का शुक्रिया तक नहीं अदा करता है और उल्टे दोष जमाता है। हमको तो साहब इनोवा मिलने, फॉर्च्यूनर मिलने वाला था, लेकिन आपने तो आल्टो और स्विफ्ट और डिजायर ही आपने दे दिया है। यह है महाफकीर जो 10 लाख की कार दो तो भी शुक्रिया अदा नहीं करता, और वह 10 रुपए लेकर 10 बार दुआएं देता है। वो छोटा फकीर है और ये बड़ा फकीर है। अल्लाह ने औलाद दी थी ताकि बेनियाज रहता मगर फकीर हो गया। अल्लाह ने दौलत दी थी ताकि खूब दूसरों पे खर्च करके जन्नत कमाता, मगर ये खुद लालची और हरीस बन के हल मजीद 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 करके महाभिखारी हो गया। एक गरीब के हाथ में 10,000 हो, वो 4 दिन जाके रात में सजदा करता है, इलाही मैं 10 रुपए का मुंह देखने वाला 10,000 मेरे हाथ में आ गए, और इनको 10 लाख की कर्जा दे दो, इनका चेहरा उजड़ा रहता है, जो उसको 10 करोड़ की जरूरत है और हमने 10 लाख रुपया दिया, इसलिए उसके मन के मुताबिक नहीं मिला। तो दुनिया में इसी तरह के जलील फकीरों की तादाद बढ़ती जा रही है। हिर्स और हवस, जहां सब्र नहीं है, सब्र नाम की कोई चीज नहीं है। मौला अली कहते हैं यह सर है और यह धड़ है, यह दोनों मिलकर जिस्म बनता है, उसी तरह से ईमान और सब्र है, यह दोनों मिलकर एक आदमी की ईमानी जिंदगी की तामीर करता है। जैसे सर को अलग करते हैं धड़ बेकार, धड़ को अलग करते हैं सर बेकार, या दोनों मिलकर बॉडी की तामीर होती है। उसी तरह सब्र और ईमान का रिश्ता है। सब्र के बगैर ईमान बेकार, ईमान के बगैर सब्र बेकार। यह दोनों में चोरी दामन का संबंध है। यानी जहां ईमान है वहां सब्र होना होगा। मौला अली कहते हैं एक बार दुनिया सच धस के आ गई, कहा हुजूर क्यों यहूदी के कुएं से पानी खींचते हैं, आप क्यों उस पानी को पटा के 2 सिक्के कमा के बाल बच्चों को पालते हैं। मौला अली ने कहा था कि बाल बच्चों को हलाल तरीके से पालने के लिए अगर जलील जगह कोई खड़ा होता है, हुजूर का फरमान है, तो अल्लाह ताला उसके गुनाहों को मिटा देता है, उसकी इज्जत को बढ़ा देता है। यानी अपने बाल बच्चों को हलाल तरीके से पालने के लिए कोई चाय की दुकान पे चाय बेचता हो, कोई जूता चप्पल सीता हो, कोई पंचर बनाता हो, कोई खेती बाड़ी करता हो, कोई दूसरे के मकान में 8 घंटे ईंट ठोकर के पैसा कमाता हो, ये हराम के करोड़ों से बेहतर है कि जहां सिर्फ पसीने की बूंद जो हलाल कमाई में निकले, एक एक बूंद गुनाहों के दाग को धो डालती है। यानी जहां मेहनत है, मुशक्कत है, हाथ की कमाई है, जहां पसीना बहता है, जहां हराम पूरी नहीं है, तो अल्लाह ने ये जरिए रिस्क दिया था ताकि सीने को तवानाई मिले, बाल बच्चे में फरमाबरदारी जाए। मगर लोगों ने लालच और शौक की वजह से सब्र को मिटा दिया और हिर्स हवस की वजह से जलील हो गया और बाल बच्चों को एक जलील मिसाल बन के एक नाकाम सी जिंदगी गुजार के दुनिया से चला गया। मौला अली कहते हैं कि मैंने तुझको तलाक दिया, मैंने तुझको तलाक दिया। कहा हुजूर किसको तलाक दिया? मौला अली कहते हैं दुनिया सज धज के आई थी, इसीलिए मैंने दुनिया को तलाक दे दिया। अल्लाह समद। उसी तरह इमाम हुसैन के सामने चूंकि पाप जैसा होता है, उस पाप का असर पेटों में होता है। बाप हो गुटखा खो, बाप हो सिगरेट पीने वाला, बाप हो रजनीगंधा खाने वाला, बाप हो बीड़ी पीने वाला, बाप हो झूठ की महफिल सजाने वाला, तो ऐसा नहीं कि बेटा कुतुब अब्दाल बन जाएगा। नहीं, कुदरत का कानून है, आम के पेड़ से आम फलता है सेब नहीं, सेब के पेड़ से सेब निकलता है लीची नहीं।
नहीं। बासमती धान लगा दें तो धान निकलता है, गेहूं नहीं। और धान रोप दें तो गेहूं बो दें तो गेहूं निकलता है, धान नहीं। उसी तरह कुदरत का कानून है, जब बाप मुहज़्ज़ब नेक बाअखलाक हो तो उस ब्लड से जो बच्चा बनता है उस बच्चे में बाप का अखलाक मुंतकिल होता है। माँ बाहया हो, 10 मर्दों को देख के मुंह पे मुस्कुराहट नहीं लाती हो और मुंह नहीं बिचकाती हो, मोबाइल में मटक मटक के बात अगर मर्दों से नहीं करती हो, अगर 10 मर्दों के हाथ में हाथ दे दे, 10 मर्दों से टाका लेके कीमती परस, कीमती जूता, कीमती जींस और टी शर्ट खरीदे, गरीब की बच्चे हैं, कीमती पर्स कहाँ से आया, इसलिए कि वो लड़कों को व्हाट्सएप यूट्यूब पे उसका ब्लैकमेल करना है, उससे पैसा लेना है, जब उसका पैसा निचोड़ गया फिर दूसरे को निचोड़ने के लिए मुस्कुराना है, मुस्कुराहट बेच कर अपना चेहरा दिखा कर और ब्यूटी पार्लर में जाके मेकअप करके नए नए ग्राहक को ढूंढना है। वरना जिसका बाप मजदूरी करता है उसकी बेटी के पास ये कीमती पर्स कहां से आ गए, या कीमती सैंडल कहां से आ गया, या कीमती मल्टीमीडिया एंड्रॉइड मोबाइल कहां से आ गया। साहब 1-1 लाख रुपए कमाने वाले के पास 5,000 का मोबाइल है और जिसका बाप मजदूरी कर रहा है उसके पास 30,000 का मोबाइल है। ये सब क्या है? ये सब मुंह दिखाने वाली कमाई है, यानी व्हाट्सएप की कमाई है, यूट्यूब की कमाई है। और भसपन सबर का गली के छोकरों को रुझा करके उनके पैसे लूटने की कमाई है, जो इस तरह अपने हुस्न को बेच के पैसा कमाएगी, अपना चेहरा लूटा के पैसा कमाएगी और ये सोच ले सामने वाला कि मेरा बेटा नमाजी, शरीफ, मुत्तकी, परहेजगार हो जाए। नहीं होगा ऐसा। आम के पेड़ से सेब नहीं फलता है। औरत मिसले जमीन के है, उसमें बीज डालने वाला बाप होता है। अगर बीज नाकारा हो, जमीन बंजर हो, तभी शानदार फसल ही पैदा होगी। उस जैसी जमीन वैसी फसल, जैसा बीज वैसा फल। इसीलिए तो कुदरत का कानून है, जब माँ हो नमाज पंजगाना अदा करने के बाद रात में नफल के लिए खड़ी हो तो एक ही रकात में सहर हो जाए और पाक ऐसा लाजवाब कि दिन भर जिहाद और एक सजदे में सुबह हो जाए। अब फजर की नमाज के लिए मस्जिद चले, मोहल्ले में सारे लोगों को फजर के लिए जगाते हुए चले। जब बाप हो अली और माँ हो फातिमा तो बेटा जोकर नहीं होता, बेटा कयामत तक के शहीदों का सरदार हसन और हुसैन पैदा होता है। यह कुदरत का कानून है, जैसी माँ वैसा बाप, जैसी माँ वैसी औलाद, जैसा बाप वैसी औलाद। इसलिए हमेशा गिरा बाप की सूरत में ये समाज जो टकेतों से भर रहा है, ये समाज जो चोरों से भर रहा है, ये समाज जो लुच्चों और लफंगों और माँ बाप को आंख दिखाने वाले कुत्तों से भर रहा है। इन कुत्तों को क्यों पाल रहे हैं तुम? इस सांप और नाग को दूध पिला पिला के क्यों मोटा कर रहे हो? जब ये तेरी नाक कटा ही देगा, जब ये हरिजन और दलित की बेटी को लेके भागी जाएगा और जब ये कुतिया तेरी ये हरिजन और चमार के साथ भागी जाएगी तो क्यों 9 महीने पेट में रखना, क्यों 2 साल तक खूनी जिगर पिलाना, क्यों 10 साल तक अपने बच्चे के पेशाब बहाने के कपड़े को धोना। इसीलिए धोती है माँ 10 साल तक बच्चों के फलिया और कपड़ा को, ताकि वो किसी हरिजन के साथ भाग जाए और जब उम्र हो जाए कि 16 साल वो किसी चमार के साथ भाग जाए। जब औलाद इसी तरह भागने लगेंगी तो आने वाले 25 साल के बाद नोट कर लेना, कोई एक दर्दमंद बाप कभी औलाद नहीं पैदा करेगा, औलाद नहीं पैदा करेगा। ऐसे जब औलाद पैदा होने का मतलब नाक कटवाना, औलाद पैदा होने का मतलब है इज्जत को मिट्टी में मिला देना, औलाद पैदा होने का मतलब है शराबी जुआरी जजुआरी लखेरा हो जाना। क्यों इसी शराबी जुआरी औलाद को जन्म देगा? इसलिए अभी तो ऐसा वक्त नहीं आया है, उस वक्त के आने से पहले लड़की का अच्छा सिलेक्शन करें, मर्दों से ज्यादा औरतों को पर्दे में रखें, उसकी ताकीद करें। ये औरतें पर्दे की चीज है, ये नुमाइश की चीज नहीं है। अगर कोई खूबसूरत जवान औरत जींस पहन के सड़कों पे घूमती है, 50 नौजवान की नजर जाती है और ये 50 नौजवान चाह रहे हैं कि हम इनसे शादी करेंगे, अगर इनका बाप मुझसे शादी नहीं करवाया इनके बाप को गोली मार देंगे और लड़की के जब बदन में छुरी ठोक के मार देंगे, ये बताएं क्या हाल होगा। इसलिए चूंकि आदमी के आंख में हुस्न को देखकर उसको पाने का शौक है, तो अब एक हसीन है और 50 जोकर है, ये सारे जोकर उसको दरिंदा बनकर नोचना चाहते हैं। तो किस किस के हाथों वो नोची जाएगी और किस किस के निकाह में वो आएगी। इसलिए इस्लाम ने कहा है कि जवान होने के बाद मोटी चादर डाल दे ताकि दरिंदों की नजर इस पे ना पड़े और यह नोची नहीं जाए। तो हिजाब औरतों को जलील करने के लिए नहीं है, बल्कि औरतों को जिल्लत से बचाने के लिए इस्लाम ने हिजाब दिया।
عورتوں کو ذلت سے بچانے کے لیے پردہ دیا ہے، عورتوں کو ذلت سے بچانے کے لیے حجاب دیا ہے، ورنہ پخانہ چاٹنے والا تو چاٹ ہی رہا ہے، اب بری موت پخانہ روم میں مر ہی رہا ہے، بڑے بڑے ارب پتی مر رہے ہیں، سشانت سنگھ راجپوت جیسا کروڑوں کمانے والا ایکٹر وہ پھانسی کے پھندے پہ لٹک کے مر رہا ہے، تو جس کی نقل کر کے تم بال پر رکھتا ہے، جس کی نقل کر کے تم ہاتھ میں دھاگا باندھتا ہے، وہ تو پھانسی کے پھندے پہ لٹک رہا ہے۔ بمبئی میں ناچنے والی عورتوں کی پیروی کر کے میری بیٹیاں جنس ٹی شرٹ پہنتی ہیں، اور جس کی پیروی تم کر رہی ہو اس کی لاش سڑ گئی 5 دن تک، پولیس والے نے دروازہ توڑ کے اس کی لاش کو نکالا، کروڑوں روپے کے فلیٹ سے اس کی لاش کو نکالا۔ جب فلم کی ہیروئن مر رہی ہے پھانسی لے کر تو تمہاری کیا اوقات ہے؟ اور جس کی نقل تم کر رہی ہو اس کی زندگی خوشیوں سے محروم ہے، جس کی نقل ہمارا بچہ کر رہا ہے اس کی زندگی میں سچا سکون نہیں ہے، وہاں خودکشی ہے، وہاں زہر خورانی ہے۔ ہندوستان کے بڑے بڑے ارب پتی بھگوڑے ہو گئے، ہندوستان کے بینکوں کا قرضہ لے کے بھاگ گئے، برٹین چلے گئے، یعنی وہ بھگوڑا ہو گیا۔ جب اب صاحب کنگ فشر کمپنی ڈوب گئی، مالیہ کی کمپنی ڈوب گئی، اور وہ کروڑوں روپے ہندوستان کے بینک کا لوٹ کے چور بن کر ہندوستان سے بھاگ گئے، یہ اربوں میں کھیلنے والا ذلیل ہو گیا، اس کی کمپنی رسوا ہو گئی۔ تو جب وہ لوگ رسوا ہو گئے تو پھر تو کیسے اس کی پیروی کر کے عزت پائے گا؟ تو اصل عزت مسلمان مرد ہو یا عورت کسی فلم کے جوکر کی پیروی میں نہیں ہے، پیروی فاطمہ الزہرا کی پیروی میں اللہ نے عزت رکھی ہے۔ کنیز فاطمہ بن، یہاں عزت بچے گی، مسکراہٹ بچے گی، وقار بچے گا، اولاد بچے گی، گھر کی آبرو بچے گی، اور جہاں مرے تو فاطمہ کے پڑوس میں جنت میں جگہ مل جائے گی۔ دونوں جہان کی آبرو حسنین کی ماں کی غلامی میں پنہا ہے، اور دونوں جہان کی رسوائی اس فلم کی ناچنے والی کی پیروی میں پوشیدہ ہے۔ اس زندگی میں بھی سکون نہیں ملے، ارب پتی کو سکون نہیں ہے، زہر کھا کے مر رہے۔ اللہ نے سکون دولت میں رکھا ہی نہیں ہے، اللہ نے سکون قیمتی کار میں رکھا ہے۔ بس آپ اس کو نوٹ کر لے، امام حسین نیکیوں کے سائے میں پل کر جوان ہو رہے ہیں۔ نانا کا سجدہ، ماں کا سجدہ، باپ کا سجدہ دیکھ کر بچپن سے ہی اسٹانچ بلیور، اسٹانچ نمازی تھے حسین۔ شہادت تو زندگی کے آخری دن آپ کو ملی، یعنی 55 سال یا 56 سال 5 مہینہ 5 دن، جمعہ کے دن 10 محرم الحرام کو آپ شہید ہوئے۔ شہید تو آخری دن ہوئے، لیکن اس سے پہلے جو 55 سال کی زندگی آپ کی تھی وہ کیسے گزری؟ وہ زندگی مسجد نبوی میں امامت کرنے میں گزری، وہ زندگی 55 سال کی زندگی میں 25 حج پیدل کرنے میں گزری۔ اعلیٰ قسم کا اونٹ موجود رہتا تھا، لیکن امام حسین پیدل حج کو جاتے تھے، اونٹ ساتھ میں رہتا تھا مگر پیدل چلتے تھے، پاؤں میں آبلے پڑ جاتے تھے۔ ایک بار پاؤں میں ٹھوکر لگی، پاؤں زخمی ہو گیا، لوگوں نے کہا حضور اونٹ پہ سوار ہو جائے، مگر آپ سوار نہیں ہوئے۔ کیوں؟ امام حسین سب سے زیادہ نیکیوں کے حریص تھے، نیکیوں کے شوقین تھے۔ امام حسین نے سنا تھا نانا جان سے کہ جو دین کی راہ میں جس کے پاؤں میں دھول لگ جاتی ہے وہ پاؤں جہنم کی آگ کے لیے حرام ہو جاتا ہے، یعنی اللہ کی راہ میں چلنے میں جہاں جہاں دھول لگے، اس لیے کبھی خانقاہوں میں پیدل چلیے، کبھی مسجد کی طرف بار بار پیدل جائیے، 5 ٹائم جائیے پیدل اور 5 ٹائم پیدل آئیے۔ عیدین کی نماز پڑھنے کے لیے ایک راستے سے پیدل جائیے، دوسرے راستے سے پیدل آئیے، اور جب جہاد کا بگل بج جائے اس وقت میں سرحد اسلام کی طرف پیدل چلیے اور اپنی جان آخری کے حوالے کر دے گا۔ شوق دماغ میں پالیے، پھر کیا ہوگا؟ 80 سال کا سجدہ وہاں نہیں لے جائے گا جہاں ایک جمپ میں بندہ جنت الفردوس میں کود جائے گا۔ اس لیے شہادت کا انتظار کیجیے، جنگ کی تمنا مت کیجیے، لیکن اگر جنگ تھوپ دے کافر تو بھگوڑا بن کے پیچھے نہ ہوئیے، کہ بہادر بن کے اس سے مقابلہ کیجئے، اور شہادت کی موت مل جائے تو پھر اپنی قسمت پہ ناز کیجئے۔ سب شہید نہیں ہوتے ہیں، سارے لوگ اللہ کی راہ میں شہادت کی موت نہیں مرتے ہیں، اکثر لوگ تو شادی بیاہ میں ناچتے ہوئے مر رہے ہیں۔ ابھی آئے دن اخبارات میں خبریں آ رہی ہے، کوئی ناچ رہا تھا، ناچتے ناچتے مر گیا۔ ایک فلم کا ایکٹر تھا خوبصورت، وہ جم میں گیا، وہ لوہا اٹھا کے ورزش کر رہا تھا، اسی حالت میں دورہ پڑا دل کا، وہیں مر گیا۔ تو آپ لوگ صحت پانے کے لیے لوگ جم جاتے ہیں، وہاں پاک لوہا اٹھاتے ہیں، اور اسی جم میں اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں، جم میں جاتے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں۔ بہت سارے لوگ شادی بیاہ میں ناچ کر کے دوستوں کو خوش کرتے ہیں، اور اسی ناچنے میں اب دل کا دورہ پڑ رہا ہے، چونکہ آدمی آگے پیچھے کچھ نہیں دیکھتا، وہ ناچتا ہے بے تحاشا، بس چکر آیا، گرا، وہیں اسپاٹ ڈیتھ کر گیا۔ آج کل اکثر موتیں ناچنے شادی کے منڈپ پہ اور ناچ گانے کے بعد، اور فیکٹری کے دروازے پہ بائک سے گیا، 100 کی اسپیڈ میں بائک
चला के गया, बाइक रोका, अंदर ऑफिस में घुसना है, दरवाजे पे चक्कर आया, गिरा, वही मर गया। बेंगलोर में, चेन्नई में, बंबई में, कलकत्ता में, ये महानगरों में खूब इस तरह की मौतें हो रही हैं। अचानक मौत हो रही है। तो चौपाखाना रूम में लोग मर रहे हैं, नाश्ते में मर रहे हैं, हॉस्पिटल में मर रहे हैं, बस में मर रहे हैं, फ्लाइट में मर रहे हैं, ट्रेन में मर रहे हैं। कोई अल्लाह की राह में हालत सजदा में कोई मर रहा है, कोई दुरूद पढ़ते पढ़ते मर रहा है, कोई 5 खत्म कुरान किया, हाथ उठा के दुआ कर मर रहा है। ये मौत करोड़ों में किसी को आती है। तो अल्लाह की राह में 72 जख्म, नेज़ों, तीरों, तलवारों के खा के मरना, ये सब के मुकद्दर में नहीं है। अल्लाह जिसको अपना दोस्त बना लेता है, उसी को आला दर्जे की शहादत अता करता है। तो हुसैन मजलूम नहीं है, हुसैन बेकस नहीं है, हुसैन बेसहारा बेचारा नहीं है। हुसैन की मौत पे आंसू न बहाए जाए। अल्लाह का प्यारा है हुसैन, जिसे आला दर्जे की शहादत देके अल्लाह ने बता दिया। जिस तरह हुसैन का नाना खुदा को प्यारा है, उसी तरह मुस्तफा का नवासा भी खुदा को बहुत प्यारा। प्यारों को आला किस्म की मौत अल्लाह ने अता कर दी है। शहादत की मौत सबको नहीं मिलती है। अगर अल्लाह आपको शहादत की मौत दे दे तो पीछे नहीं होना है, भगोड़ा नहीं बनना है, बल्कि डट के मुकाबला करते हुए अपनी जान जाने आफिर के हवाले कर देनी है। वो लगता है कि पानी बंद हुआ, दाना बंद हुआ, घोड़ा आया और आपकी लाशों को घोड़े की टापों से रोक दिया गया, वो सब मज़ाहिर देखने में आ रहा है, पर हकीकत में बात यही है, वो सब आजमाइश की। उन आजमाइशों में मुस्तफा का नवासा खरा उतरा। हुजूर ने कुश्ती लड़ा करके हुसैन को अंदर से मजबूत किया था। हुसैन की खातिर सस्ता लंबा करके स्ट्रॉन्ग किया था। हुसैन के मुंह से सदके की खजूर निकाल के कह के अपने बेटे को हलाल खोर और स्ट्रॉन्ग बनाया था। 25 हज पैदल करना ये आम आदमी के बस की चीज नहीं है। आजकल एसी हवाई जहाज, एसी की बसें, एसी का वहां का मेट्रो, एसी का खेमा, उसके बावजूद जो एक बार हज करके वापस आता है वो कहता उम्रा तो कर लेंगे, उम्रा आसान है, हज अब नहीं करेंगे। वो 5 दिन बहुत मुसीबतों के दिन होते हैं, फर्ज अदा हो गया, अब दोबारा नहीं जाएंगे। हुसैन आजम ने 25 हज पैदल चल के कटीली लाख राहों से किया था। ये वही कर है जो नेकियों का शौकीन हो, जन्नत का सबसे ज्यादा शौक रखता हो, जिसकी जिंदगी अमरे बिल मारूफ में गुजरी हो। इमाम हुसैन फारूक आजम के अहद में उनकी फौज के साथ शरीक होकर जिहाद किया। हजरत उस्मान गनी की फौज के साथ शरीक होकर जिहाद किया। हजरत मौला अली की फौज में हसनैन करीमैन साथ रह के जिहाद किया। हुसैन आजम ने इस तरह से जिंदगी के 55 साल गुजार डाले, यानी सजदे में, अमरे बिल मारूफ में, सदका तो खैरात में, हज करने में, दूसरों को समझाने में, मुजाहिदीन के साथ साथ देकर जिहाद करके इस्लाम बचाने में 55 साल गुजर गए। अब जिंदगी के आखिरी पड़ाव में एक जबरदस्त आजमाइश आई है। यजीद नाअहल उसी खिलाफत राशिदा की मसनद पर जिस पर सिद्दीक अकबर, उमर फारूक, उस्मान गनी, मौला अली, इमाम हसन ने 6 माह तक जिस गति के फकार को बचाया और बहाल किया और इस्लाम की खिदमत की। इस्लामी सल्तनत का मतलब होता है अपना नहीं चलाना, बल्कि अल्लाह के कानून को जमीन पर नाफिज करना। यही खिलाफत राशिदा का काम था। उस खिलाफत राशिदा की गद्दी को यजीद ने अपनी नाअहली से पामाल करना शुरू किया। उनके दिमाग में आजादी थी, नमाजें छूट जाए कोई गम नहीं, महरमा से निकाह कोई गम नहीं, यानी यहूद और नसारा के तर्ज पे एक लंबे दिनों तक हुकूमत करने का प्लान बनाया। उसके लिए सबसे बड़ी रुकावट जो समझता था वो हुसैन इब्ने अली की साथ को समझता था। उन्होंने अपना हरकारा भेजा कि हुसैन मेरी बैअत कर ले, मैं हाकिम बन गया हूं, अगर बैअत कर लें तो वफा बिहा, नहीं करें तो बस उसके लिए कत्ल है। यजीद पहले कत्ल नहीं करना चाहता था, यजीद हुसैन का हाथ लेना चाहता था। एक बहुत रिमार्केबल पॉइंट करबला की हिस्ट्री का, हुसैन का हाथ लेना यजीद चाहता था। यजीद हुसैन यजीद को सपोर्ट कर दे, यजीद को हुसैन सपोर्ट कर दे। यजीद पूरी एनर्जी लगा के हुसैन का हाथ लेना चाहता था, मगर इंसानियत के लिए मॉडल हुसैन, नाना जान की जबरदस्त यादगार हुसैन, 55 साला इबादत और रियासतों से नूर हासिल करने वाला हुसैन जबरदस्त फैसला लेता है। यजीद के सामने सिर्फ शर्त रख देते, मैं अपना हाथ तुझको दे दूंगा, यानी तुझको सपोर्ट कर दूंगा, मुझको मदीने का गवर्नर बना दिया जाए। यजीद 10 हाथ कूद करके उछल करके हुसैन आजम को मदीने का गवर्नर बना देता, 2 लाख रुपए महाना दिरहम चांदी का सिक्का देता और कहता कि हुजूर आप गवर्नर बनिए,
चाहिए, सिर्फ आप मुझको सपोर्ट कर दीजिए। हुसैन सपोर्ट करते, मदीने का गवर्नर बनते, आराम से बाल बच्चों के साथ खाते पीते, 2 लाख चांदी का सिक्का बहुत होता है, मस्जिद नबी में नमाज पढ़ाते, मदीने के सारे लोग हाथ पांव तो चूमते ही थे, आराम से खाते पीते। 55 साल में तो मरना ही था, शहादत का जाम तो पीना ही था, मरना था, शहादत नहीं हासिल होती, मदीने में मर जाते, माँ के पहलू में दफन हो जाते, और जन्नती नौजवान के सरदार तो थे ही, उसमें कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन मालूम है इमाम हुसैन के सामने एक ऑप्शन तो ये था, अपनी दुनिया को बचाना, बाल बच्चों को तकलीफ से बचाना, और एक जालिम को वर्बली सपोर्ट कर देना। चाहे उम्मत का जो हाल हो, मेरा बाल बच्चा बचा रहे, मैं बचा रहा हूं, आराम से खाओ पियो, जो आज सारे नेताओं का और अक्सर नेताओं का ही हाल है, और बहुत सारे जाहिल पीरों का भी यही हाल है, और बहुत सारे कमजोर किस्म के मौलवी का भी यही हाल है। कुछ हो नहीं कुछ हो, पब्लिक जो चाहती है, को बोल तो नमाज पढ़ो न पढ़ो, हुसैन का झंडा हाथ में ले लो, खूब घुमाओ डीजे और बाजा, लगाओ अखाड़ा, हुसैन तुम्हें जन्नत ले जाएंगे। वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। यानी सिर्फ चंद सिक्के कमाने, लोगों को फरखलाने, परंगेज़ करने, और उनकी जहालत पे उसको छोड़ देने, और हक बात बोलने में खसारा है कि दोबारा नहीं बुलाएगा। इसी तरह कमजोर किस्म के लोगों से दुनिया भरी हुई है। वह जो अपने बाल बच्चों को आग की राह पे डाल दे, जो अपने बाल बच्चों को भूख की राह पे डाल दे, जो बाल बच्चों को प्यास की राह पे डाल दे, जो अपने कुंबे को तबाही के रास्ते पे डाल दे, जो अपनी जिंदगी को तलवारों के साए में डाल दे। नहीं चाहिए वो गवर्नरी जो उम्मत मोहम्मदिया को तबाह करने के बदले में मिले। हुसैन के सामने दुनिया और आखिरत दोनों सामने आ गई। यानी यजीद की बैअत करे, करोड़ों कमाए, और यजीद की मुखालफत करें, बाल बच्चों समेत कटने को तैयार हो जाएं, या दोनों ऑप्शन सामने था। तो हुसैन ने जिसकी परवरिश नाना ने की थी, उन्होंने फैसला लिया कि बातिल की बैअत नहीं होगी और शरीयत की मुखालफत कभी बर्दाश्त नहीं होगी, चाहे मेरा सारा कुंबा कट जाए, ये गवारा है, मगर जालिम की बैअत ये मुझको गवारा नहीं है। हुसैन आज़म ने ये फैसला लिया, मुसीबत का फैसला, आग की राह पे चलने का फैसला, बाल बच्चों को भूख और प्यास के हाथों तबाह करने का फैसला, ये सारे सुकून की बर्बादी मुझको गवारा है, मगर मुस्तफा की शरीयत दाग हो जाए, खिलाफत राशिदा क्योंकि तकद्दुस को पामाल हो सामने निगाहों के सामने हो जाए, ये गवारा नहीं है। हुसैन ने राहत के रास्ते को ठुकरा दी, यानी 7 लफ्जों में हुसैन ने दुनिया को ठोकर मार दी, अपने लिए आखिरत को पसंद कर लिया। हुसैन आज़म मदीना से मक्का गए, मक्के से करबला गए, अब 22,000 की तलवार सामने नाचने लगी। अब वहां कुफ बातिल और हक में एक जबरदस्त मार्का है। कैसे नहीं हुसैन हाथ देगा, बच्चे कटेंगे तो हुसैन को हाथ देना होगा। कैसे नहीं हुसैन झुकेगा, जब 3 दिन तक पानी खेमे में नहीं जाएगा, हुसैन को बच्चों की प्यास देखी नहीं जाएगी, इसे झुकना पड़ेगा। यजीद ने बड़े बड़े शोरमा, बड़े बड़े पहलवान, बड़े बड़े कुश्ती लड़ने वाले, अरसत नामी पहलवान, तारिक बिन शीस नामी पहलवान, यानी मुल्क शाम और दमिश्क के बड़े बड़े पहलवानों को जमा कर दिया। ये 82 अफराद, जिसमें से बच्चे भी हैं, जिसमें बीमार भी हैं, जिसमें खवातीन भी हैं। इसलिए कि इमाम हुसैन वहां लड़ने कभी नहीं गए थे, लड़ने जाते तो कम से कम 10-20 हजार नौजवानों के साथ जाते। वो तो उम्मत मुस्लिमा को फसाद से बचाने के लिए 150 से ज्यादा खुतूत आए, फिर मुस्लिम बिन अकील का खत आ गया, हुज्जत तमाम हो गई, आप करबला की तरफ रवाना हो गए। वो तो रास्ते में पता चला कि कूफियों ने बेवफाई करके मुस्लिम बिन अकील के 2 शहजादों को कत्ल कर दिया है। तो अब वहां से इमाम हुसैन ने कहा कि अब वापस चला जाए, हालात तो साजगार नहीं है, लेकिन मुस्लिम बिन अकील के दूसरे शहजादों ने कहा अब तो हमें जाना ही होगा और अपने भाई का खून का बदला लेना ही होगा। हुसैन आज़म वहां इसलिए गए थे ताकि उम्मत मोहम्मदिया को तबाही से बचाए, जो उन लोगों ने आवाज दी थी, उन लोगों ने 150 से ज्यादा खुतूत लिखा था। जब वहां पहुंचे हालात को बदला हुआ देखा, यजीदी जम और थम के हुसैन का हाथ लेना चाहते थे, इसलिए 22,000 की फौज जमा कर दी, पहले 4,000, फिर 12,000, फिर 22,000। अब साद इब्ने वकास का बेटा अमर इब्ने साद, जन्नती बाप का जहन्नमी बेटा, 22,000 की कमान संभाले हुआ है। उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद जो बसरा का गवर्नर था, कूफा का
पॉलिटिकल गवर्नर बन के सारा चार्ज वो कूफा से संभाल रहा है। शिमर मरबूद जो उसका रिश्तेदार था, हुसैन आजम का भी रिश्तेदार था, वो सामने तलवार लेकर हुसैन की गर्दन काटने को तैयार है। हुसैन मान जाओ, अपने रिश्तेदार के हाथ में बैत कर लो, यजीद की बैत कर लो। या हुसैन आजम ने कहा, इसीलिए तुमने बुलाया था कि जालिम की मैं बैत कर लूं। तुमने चारों तरफ से मुझे घेर के दबाव बना के जो तू चाहता है कि हुसैन तेरी इन तलवारों को देख के तेरे सामने झुक जाए, नबी के बेटे से ऐसा कभी नहीं होगा। आपने तकरीर की, अजमत याद दिलाई, उसके बाद फिर जंग के लिए आप तैयार हुए। उन्होंने 703 अंदाजों को फुरात पे पहरा बिठा दिया ताकि एक कतरा पानी न जाए। हुसैन छुप करके बैत कर ले। भूख जमा है, प्यास जमा है, बच्चों की लाशें जमा है, दूध पीते अली असगर की लाश जमा है, अब्बास अलम बरदार की लाश मौजूद है। दुनिया का सारा जख्म करबला में है, यानी भूख भी, प्यास भी, चटकल मैदान भी, जमीन भी आग उगल रही है और सामने तलवारों की झंकार भी, और शहादत के बाद लाशों की बेहुरमती का अंदेशा भी, और मस्तूरात के खेमे में आग लगाने का ख्याल भी। दुनिया का सारा गम, सारी मुसीबत, कोई बड़ा से बड़ा रुस्तम होता तो सीना हिल गया होता, वक्ती तौर पर झूठ बोल के मान लेता, फिर बाद में इनकार कर जाता। मगर सारी दुनिया को रास्ता दिखाने वाला हुसैन 22,000 तलवारों के बीच में लाशें उठा उठा कर कहता रहा, ऐसा कभी नहीं होगा कि मैं एक बातिल को अपनी हिमायत दे दूं, एक बातिल को मैं सपोर्ट कर दूं। यहां तक कि तलवार बरसती रही, तीर चलता रहा, हुसैन आगे बढ़ते रहे, 72 जख्म नेज़ों के खा के जान जाने आखिरी के हवाले कर दिया। जर्रा जर्रा पुकार उठा। यह हुसैन का कहना था मैं हाथ नहीं दूंगा, यजीद का कहना था हाथ में लेके रहूंगा। यजीद अपने मकसद में हार गया कि सारी एनर्जी छोड़ कर हुसैन का हाथ नहीं ले पाया, और मरहबा हुसैन सारी मुसीबतें उठा के अपना हाथ, अपना जमीन बचा के चला गया। तो हुसैन अपने मकसद में जीत गया, यजीद अपने मकसद में हार गया। बहुत अच्छा। नारे तकबीर, जमाने वाले, नारे रिसालत, मोहम्मद के घराने वाले मिट गए, मिटते हैं, मिट जाएंगे आखिर, शबीर तेरा नाम मिटाने वाले। हुसैन आजम ने जिस नहज से जंग लड़ी थी वो जंग यही थी कि कोई आदमी मैदान से कामयाब होके जाता है तो जीतता है, कोई अपना सब कुछ लूटा के जीतता है, और जीता। ऐसे ही यजीद पर लानत बरसने लगी, उनकी फौज के दिलों में बुज़दिली छा गई। ऐसे तैसे करके 3 साल में यजीद कैंसर से पीड़ित होकर बुरी मौत मर गया, और सारे यजीदी मारे गए। आज तक किसी यजीद की कहीं कब्र नहीं, उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद की कहीं कब्र नहीं कि उनका मानने वाला कोई फातिहा पढ़े। मगर अब्बास अलम बरदार से लेकर सारे 72 शोहदा की कब्रें 1400 साल के बाद आज भी मौजूद है। हुसैन नाम का करोड़ों आदमी जिनके नाम के साथ हुसैन गुलाम हुसैन जुड़ा है, दुनिया में मौजूद है। उनकी फातिहा जिंदा, उनका अलम जिंदा, उनका खर्चा जिंदा, उनका खिताब जिंदा, हुसैन की इमामत जिंदा, ताकि दुनिया जान ले कि जो जुल्म ज्यादा दिन तक नहीं जीतता, जुल्म मर जाता है, सब्र हमेशा के लिए जिंदा हो जाता है। इसलिए एक कौम मुस्लिम हिंदुस्तान में जब ऐसे हालात पैदा हो जाए तो काफिरों का झोला मत उठाना, उनका तलवा मत छाटना, घिघिया के जिंदगी की भीख मत मांगना, पक्का हुसैनी बनकर मौत की आंखों में आंखें डाल के मर जाना, मगर शरीयत को दाव पे नहीं लगाना, शरीयत को दागदार होने नहीं देना। जिस दिन यह हौसला पैदा हो गया, तेरा सब्र कुफ्र को मार डालेगा, तेरा सब्र कुफ्र को कमजोर कर डालेगा, तेरा सब्र हिंदुस्तान में आने वाले दिनों के लिए फजाओं को हमवार कर देगा। इसलिए सब्र, घर की चार दीवारी में सब्र, समाज में सब्र, स्कूल दफ्तर में सब्र, मैदान जंग में सब्र, हर हाल में सब्र, औलाद की नाफरमानी पे सब्र, बीवी की बगावत पे सब्र, पड़ोसी की आंख दिखाने पे सब्र। सब्र करने वाला ही मुअज़्ज़ज़ होता है और हरीस बेपसंद और बेवकार हो जाता है। हुसैन ने सब्र की रस्सी को थाम के दुनिया वालों को बता दिया कि अल्लाह जुल्म के साथ नहीं होता, अल्लाह सब्र करने वालों के साथ होता है। हलाल का एक छलाल की झोपड़ी हराम की महल से बेहतर है। सिर्फ सब्र दाखिल हो जाए, सब्र जिंदगी को रोशन कर देता है, सब्र आदमी को अंदर से हौसला देता है। सब्र करने वाले का साथ सारा समाज छोड़ दे, कोई हर्ज नहीं है। शराबी, पापी, चुगलखोर समाज का की क्या रियायत करना,
نمازی پرہیزگار تہجد گزار رہے ہیں تو چلو ایک بات ہے، شرابی پاپی جھوٹ مصیبت کا مذاق اڑانے والا امیروں کا نام بگاڑ کے نہ اچھائی پسند ہو نہ میری غریبی پسند ہو، کیا ان کی رعایت کرنے کا؟ اللہ رب العزت کی خوشی تلاش کیجئے، سارا سامان چھوڑ دے، اللہ آپ کا ساتھ دے گا۔ ان اللہ مع الصابرین، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو سچا حسینی بننے کی توفیق عطا فرمائے اور زندگی کی ہر شاہراہوں پہ حسین کی زندگی سے روشنی حاصل کرے۔ علیکہ صلوات اللہ علیکہ الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ وعلی آلہ واصحابہ۔ اے اللہ اس محفل پاک کو اپنے کرم سے قبول فرما۔ الہی جو کچھ بھی تیرا اور تیرے محبوبین کا ذکر جمیل ہوا ہے مولا سے قبول فرما۔ یا اللہ ہمیشہ ہمیں حق بولنے، حق سننے، حق پہ